अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां बांटने के लिए मैं हूं आपकी मेज़बान मानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद और हम सब की जानिब से आपको बड़ी ईद की बड़ी बड़ी सी खुशियां मुबारक हों। और जैसे ही हमारा टाइटल ऑनर होता है ईद इसार का, उसमें बड़ी ज़बरदस्त सी साउंड भी है और ये साउंड पूरा हफ्ता बल्कि इससे ज़्यादा दिन तक हम सुनते रहे हैं और आज भी ये साउंड्स हमें सुनाई दे रहे हैं। गो कि कुर्बानी हो रही है, इसके साथ साथ ईद सेलिब्रेशंस हैं, बच्चे भी खुश हैं, बड़े भी खुश हैं, सब लोग मिल रहे हैं और हम भी आपकी खिदमत में हाजिर हैं आपकी ईद की खुशियों को दोबारा करने की कोशिश के साथ। और हमारे साथ बड़े ज़बरदस्त मेहमान भी हैं। बिल्कुल जनाब, जिस तरह रिजवान ने साउंड के हवाले से बात की, अब तो ये हम देगची में जो है ना इसको फील कर सकते हैं कि पहले हम कितना ख्याल रख रहे थे अपने जानवर का और अब जो है हम उसे मज़ेदार तरीके से बना भी रहे हैं और खा भी रहे हैं, एंजॉय भी कर रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे गेस्ट हैं जो कि अपना ईद की सेलिब्रेशंस हमारे साथ कर रहे हैं, पीटीवी न्यूज़ के साथ कर रहे हैं और हम बांट रहे हैं ईद की खुशियां। सो ईद के दिन हमारे साथ बड़ी ईद पर जो सबसे ज़्यादा मकबूल चीज़ होती है ना, अगर हम बात करें कुर्बानी के जानवर कसाब, और इसके अलावा सबसे ज़्यादा मांग जिस चीज़ की होती है वो होती है मज़ाहिया शायरी, बकरा ईद के मुताबिक शायरी। और हमने भी आज अपने प्रोग्राम में दावत दी है डॉक्टर अजीज़ फैसल साहब को, जो कि मज़ाह नवीस भी हैं और मज़ाहिया शायरी भी करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और साथ साथ चूँकि हम ईद के दिन तमाम लोग बिजी होते हैं, ख़ास तौर पर ऐसे लोग जिनका काम होता है कि दुनिया में क्या हो रहा है और मुआशरे में क्या हो रहा है वो बताएं, मीडिया पर्सन्स। तो ऐसी एक मीडिया पर्सनैलिटी हमारे साथ मौजूद हैं, उरूज रज़ा सियामी साहिबा, जो कि किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। उरूज अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम रिजवान, आपको और मानूर आपको ईद की बहुत सारी खुशियाँ मुबारक हों और तमाम मेहमानों को भी थैंक यू सो मच। मीडिया पर्सनालिटी हैं, आईआर एक्सपर्ट है, एनालिस्ट हैं अरूज रज़ा सियामी, और हमारे साथ जो है और भी गेस्ट मौजूद हैं। क्योंकि ईद हो और हम खूबसूरत बनने के हवाले से बात ना करें तो ऐसा हो नहीं सकता। हमारे साथ प्रोग्राम में मेकअप आर्टिस्ट सोबिया मुस्तफ़ा मौजूद है। सोबिया, वेलकम टू द शो, ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम जी, एंड गुड टू सी यू अगेन। वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच। अच्छा रिजवान, इस ईद पे जहाँ हम मीडिया के हवाले से बात करते हैं तो ईद कुर्बान के पहले और दूसरे दिन ही शाम को एक खबर आती है मीडिया पे, और वो ये आती है कि हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी नाफिज हो गई है क्योंकि बहुत ज़्यादा खा लिया है। तो इस हवाले से हमारे पास डॉक्टर भी हैं, डॉक्टर उस्मान आफ्ताब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच। इनके साथ साथ जहां हमने खूबसूरती के हवाले से बात की है तो डॉक्टर नदा हसन हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, एस्थेटिक फिजिशियन है। डॉक्टर नदा, वेलकम टू द शो एंड ईद मुबारक। ईद मुबारक टू यू टू, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। थैंक यू सो मच। क्यों ना हम प्रोग्राम के बिल्कुल ही आगाज में कुछ एक ऐसा शेर सुन लें डॉक्टर अजीज़ फैसल साहब से, जिससे थोड़ा सा हमें ये फील हो कि वाकयातन ही हम जो है वो बकरा ईद पर इस चीज़ को सबसे ज़्यादा डिमांड किया जाता है। तो डॉक्टर साहब इरशाद। जनाब, सबसे पहले तो इस प्रोग्राम के तवज्जुह से पूरे पाकिस्तान को ईद मुबारक। आपको भी, जितने हमारे मेहमान बैठे हैं, खैर मुबारक। और यकीनी तौर पर ये इस वक्त हमें ज़्यादा हंसने की, मुस्कुराने की ज़रूरत है। तो डिप्रेशन जितनी हमारी बढ़ गई हैं कि हमें हंसाने की भी बहुत ज़रूरत है और ख़ुद हंसने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो मैं चले एक बकरे की एक कैफियत से पहले एक शेर के, ज़ाहिर इस पर मुख्तलिफ़ तजुर्बात होते हैं। एक तजुर्बा मैंने देखा है, टीवी पे भी देखते रहते हैं, बाज़ औक़ात लाइव भी देख लेते हैं कि ईद तो उसकी यादगारी है, ईद तो उसकी यादगारी है जिसको वेड़े ने लात मारी। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है। ईद तो उसकी यादगारी है जिसको वेड़े ने लात मारी है। आपका इफ्तिताह कर दिया हमने। सर जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। और आई थिंक रिजवान, हम में से जो है ना ऑलमोस्ट 90% लोग जो आज सेट पर मौजूद हैं कहीं ना कहीं इसको रिलेट कर रहे हैं। बचपन में भी ऐसा हुआ होगा और समटाइम्स बड़ों के साथ भी ऐसा होता है, जब हम देखते हैं मंडी में लड़के कोशिश कर रहे होते हैं ना वेड़े को काबू करने की, और फिर वेड़ा जो उनको लात मार रहा होता है, तो वो बड़ी फनी वीडियोस भी सोशल मीडिया पे वायरल होती है। ऑल्दो फनी होती नहीं है लेकिन देख के हंसी बड़ी आती है। खैर, हमने इस हवाले से पहले बात की थी और हम वैसे भी इस गेस्ट से भी जानेंगे कि रीज़न क्या होती है कि जो वेड़े और बकरे होते हैं वो लड़कियों के साथ उनका बिहेवियर और होता है और लड़कों के साथ और होता है। लड़कियों के साथ वो बड़े काम रहते हैं, बड़े पीसफुल रहते हैं, लेकिन लड़कों को जो है ना वो लाते शाते मारते हैं। इस हवाले से भी हम जानेंगे आप लोगों के एक्सपीरियंसेस के हवाले से। अरूज, ईद का दिन कैसे मनाती हैं बीइंग अ मीडिया पर्सन?
ब्रेकिंग्स भी आ रही हैं, खबरें भी आ रही हैं और मेहमान भी आ रहे व्यूअर्स हैं. भी आ रहे हैं ऐसे और भी है. समटाइम्स लाइव भी आपको बैठना पड़ जाता है ट्रांसमिशन में. तो ईद का दिन कोशिश ये होती है कि पहले से प्रोग्राम रिकॉर्ड कर लें, और लेकिन यह है कि सिचुएशन इतनी अनप्रिडिक्टेबल होती है कि आप मेंटली रेडी रहते हैं. फिर आजकल ज़रा टेक्नोलॉजी ने लाइफ थोड़ी सी इजी कर दी है कि घर से बैठ के बीपर हो जाता है, या फिर खुदा न हास्ता कोई बड़ी इमरजेंसी हो तो आपको जाना पड़ता है. तो ऐसा नहीं है कि ईद के दिन हमारी छुट्टी होती है, हम डॉक्टर्स की तरह ऑन कॉल होते हैं कि अभी फ़ोन आया, अभी आया. अच्छा, एक और चीज़ जो मैं ईद पे बड़ी तंग होती हूँ कि एक दिन तो कम से कम फ़ोन से छुटकारा मिले, और वो ये है कि बार बार फ़ोन चेक करना है. हम तो फ़ोन बंद भी नहीं कर सकते. तो बार बार फ़ोन चेक करना है, और उसके अलावा अगर चैनल ने बुला लिया है तो फिर आपको जाना है. तो हमारा जो डे है वो इसी तरह गुजरता है नॉर्मली. अभी तक जितनी भी ईदें गुजारी हैं हमने, उनमें अक्सर ऐसा होता है कि चैनल जाना पड़ा. लेकिन ये है कि अगर घर में हैं तो फिर थोड़ा रेस्ट करके गुजारती हूँ मैं तो ईद. तो बस इस तरह गुजरती है. सबसे जो हमारे यहाँ मीडिया पर्सन्स फैमिली में जैसे कहते हैं ना कि घर की मुर्गी दाल बराबर, खैर बड़ी ईद पर तो मुर्गी का जिक्र कम ही होता है, लेकिन होता ये है कि मीडिया पर्सन से यही पूछा जाता है करना क्या है आपने, मतलब बातें ही तो करनी है और क्या करना है. ये जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, फिर उसका एनालिसिस करना है, उसमें सही गलत दुरुस्त क्या है, सही क्या है, क्या डिलीवर होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, इसकी छानबीन में अच्छा खासा वक्त लगता है. एक और बात भी पूछी जाती है कि तुम्हारे पास तो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आती है, मीडिया में हो, तो ये बताओ कि सबसे ज़्यादा सस्ते बकरे या सबसे ज़्यादा सस्ते वेड़े कहाँ पे है, मंडी कहाँ पे अच्छी लगी है. तो ऐसा भी बहुत ज़्यादा मीडिया पर्सन के साथ होता है, पूछा जाता है. ऊँट भी आ जाता है. तो बेसिकली ऐसी चीज़ें आती रहती हैं. लेकिन अब रुक करते हैं सोबिया का, और सोबिया से जानते हैं, क्योंकि ईद का त्यौहार ऐसा होता है और हमारे पास खुशियाँ मनाने के कुछ ऐसे त्यौहार हैं जिन पे हम सैलून्स की जानिब बढ़ रहे होते हैं, मेकअप आर्टिस्ट से जो है वो गाइडेंस ले रहे होते हैं, रूटीन में भी अपनी सेल्फ ग्रूमिंग के हवाले से. आपका ईद का दिन कैसा गुजरता है? आप भी तैयार होती हैं घर में या प्रॉपर्ली वो पीजेस में ही काम कर रही होती हैं? देखिए जी, ईद जो है दैट इज़ द ओनली ओकेजन व्हेन यू स्प्रेड लव एंड हैप्पीनेस. सो या हमें बस वही पहला दिन ही होता है जो ब्रेक मिलता है एक्चुअली. और सेकंड डे से ही, ईद के सेकंड डे से, क्योंकि फैमिलीज इकट्ठी होती हैं, छुट्टियां हुई भी होती हैं, और उस हवाले से जो छोटे ओकेजन्स होती हैं लाइक निकाह और इस किस्म की जो बहुत ही इंटीमेट फैमिली जो ओकेजन्स होती हैं ना, वो ईद के सेकंड डे लोग प्लान कर लेते हैं. अब हमारा हमेशा से ये होता है कि सेकंड डे ऑफ ईद से ही हमारा स्टाफ ऑन कॉल होता है, और वो क्रिश्चियन स्टाफ को हम ऑन कॉल कर लेते हैं, क्योंकि मुस्लिम स्टाफ को हम 3 डेज़ के लिए ऑफ देते हैं, और हमारा सेकंड डे से काम शुरू हो जाता है. तो मेरा तो वही होता है कि लाइक लास्ट प्रोग्राम में भी मैंने आपको बताया था कि ईद हो या कोई भी ओकेजन, क्रिसमस हो, कोई भी हो, पूरा घर रिलैक्स कर रहा होता है, और मुझे बुखार चढ़ रहा होता है रात से कि नहीं कल से जो है अब मेरा काम शुरू हो जाएगा. सो दैट इज़ लाइक really a disadvantage of being into this profession. और शायद कहने का एडवांटेज भी है कि आप उस दिन पैसे बन रहे काम कर रहे हो. हाँ, पैसे बनने के साथ साथ एक और काम भी होता है ना कि आपके लिए वो फैक्टर नहीं रहता. बहुत सारे लोगों से पूछना ईद के दिन क्या प्लान किया, कुछ नहीं, कुर्बानी करेंगे, सो जाएंगे. एटलीस्ट उससे तो बच जाती है ना. नहीं, बिल्कुल भी नहीं. सोने का तो आप समझेंगे कॉन्सेप्ट ही नहीं है. मेरा घर जो है उसमें माशाल्लाह माय मदर इन लॉ लिव्स विद अस सिंस द टाइम आई गॉट मैरिड, एंड शी इज माशाल्लाह 87 years old, वेरी अलर्ट एल्डरली पर्सन, एंड शी इज द सबसे बड़ी फैमिली की. तो पहला दिन तो हमारे घर जो होता है वो होता ही फैमिली डे है. सो सब हमारे घर आते हैं और एवरीथिंग लाइक वी प्लान, और नेक्स्ट डे से काम. चलिए डॉक्टर उस्मान से पूछते हैं. डॉक्टर साहब, आपका ईद का जो 2 दिन है, 3 दिन है, छुट्टी मिल जाती है? क्योंकि डॉक्टर्स का तो पहली बात ये होती है कि नहीं, डॉक्टर्स को छुट्टी नहीं मिलती, और बड़ी ईद पे तो स्पेशली नहीं मिलती. देखिए ना, पहले तो आपने एक मैदे वाले डॉक्टर को नजरवट्टू के तौर पे 2 निखारने वाले लोगों के दरमियान बैठा दिया. नहीं, वाले साहब ब्यूरोक्रेट थे, तो सुबह लाइन हाजिर तो हम हो जाते हैं, सही, इसलिए तो जल्दी जल्दी उठना होता है. उसके बाद रवायती तौर पे वही मिलना मिलाना, ईद की कुर्बानी, और उसके बाद आप एक फ़ोन को ड्रेड, जिस तरह मैडम ने कहा, हम ड्रेड करना शुरू कर देते हैं कि जी फ़ोन अब आएगा. अच्छा. और जैसे ही फ़ोन आता है तो अक्सर तो हम कहते हैं हाँ जी किसकी हड्डी फंसी है मेरा. क्योंकि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा जो एमरजेंसी है, एक तो वो अगले दिन की एमरजेंसी ना, मैदा ख़राब हो गया, उससे पहले ज़्यादा ये होती है जल्दी जल्दी खाना शुरू कर दिया, जल्दी और जी बस बोटी फंस गई, किसी एक रिश्तेदार की बोटी फंस गई.
और फिर मेरी वहां पे मेरी ईद फंस गई। प्रॉब्लम जरा ज्यादा खाने से होता है या गलत तरीके से खाने से होता है? देखिए, क्योंकि जो जितना मैडम ने कहा ना, जॉइंट फैमिली, और ये वो फैमिली इवेंट है, फैमिली त्यौहार है, तो सारी अमूमन घरों में फैमिलियां इकट्ठी शुरू हो जाती हैं, तो वहां पे तो कजन्स में रेस जमा हो जाती है कि कौन ज्यादा खाए। तो हम भी करते तो हैं। बिल्कुल, तो उसमें अब मेरे जैसे लोग वहां पे भी सूडो डाइट वाले जो होते हैं, वो कहते हैं अच्छा यार जरा वेट करें, लेकिन जो जवान है ना, वो तो मुकाबले में खा रहे हैं, किसी ने एक रान खा जानी है और किसी ने सिरी खा जानी है। हाँ, साथ नान और रोटी अच्छा, रखे हैं, ऐसे- लेकिन उनको नहीं हाथ लगा। एग्जैक्टली डॉक्टर उस्मान, एक और चीज़ भी है, वैसे तो बीइंग अ डॉक्टर आप ऐसे भी गाइड करते हैं, या कॉल आ गई, ऐसे भी हुआ है कि कभी फैमिली में देखा कि बस कर दो, ज़्यादा नहीं खाना, या ऐसे भी हुआ है कि घर में जब सारों की गैदरिंग है, आप खुद भी गेस्ट तो नहीं, आप होस्ट हैं, और होस्ट फिर ये कह भी नहीं सकता कि थोड़ा कम खाओ, हौसला रखो, ये ना बीमार हो जाओ, तो ऐसी सिचुएशन में कैसे करते हैं टैकल? नहीं, हम फिर कहते खाई जाओ, फिर हमारे पास आना, फिर देख लेंगे क्या कहाँ तक दौड़ के जाओगे? या उसके बाद मेडिसिन दे देते हैं नहीं, साथ। एक्चुअली ये होता है कि आप एक जगह पे नहीं खा रहे होते ना, तो जब ईद का जो ओकेजन होता है उसमें आप बहुत सारे घरों में विजिट कर रहे होते हैं, Exactly. तो ना करते हुए आउट ऑफ कर्टसी ऑल्सो इतने बेचारे हॉस्पिटैलिटी, और वो होता है कि नहीं यार थोड़ा सा तो ले लो, एक बाइट तो ले लो, वो करते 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 एंड ऑफ द डे जब फाइनली आप लंच पे पहुंचते हैं या डिनर पे पहुंचते हैं, उस वक्त तो आप ऑलरेडी फुल होते हैं, हमारे यहाँ And then फिर आप तो एक हमारे यहाँ और तो रिलेशंस भी जो है वो इसी तरह से, क्या कहते हैं, उनका पैमाना भी यही है कि हमारे यहाँ आके खाया खाना गया। नहीं खाया या पसंद नहीं आया, दोपहर के बाद जो है ना, वो नेशनल ससुराल टाइम है, ठीक है, जिन लोगों का ससुराल उसी शहर में है, तो अगर आपने वहां जाके नहीं दोबारा खाया ना, तो आपने तो बेइज्जती कर दी जी। आपका मूड ऑफ है किसी बात पे, वहां पे जाके एटीट्यूड दिखा रहे हैं। चलो ये भी एक बहुत प्यार की हमारे जो है वो मोमेंट्स होते हैं जिनको हम चेरिश करते हैं, वो अलग बात है। उसके बाद जो हम हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी में जा रहे होते हैं, दैट इज़ अनदर थिंग। डॉक्टर नदा, जिस तरह अभी सोबिया ने कहा कि ऑब्वियसली हर ओकेजन पे दे आर बिजी, चाहे कोई भी त्यौहार हो, ईद हो, क्रिसमस हो। अब बीइंग एन एस्थेटिक फिजिशियन, आपकी क्या रूटीन होती है ईद वाले दिन? हमारी तो ईद से एक दिन पहले रात 10-11 तक वी हैव पेशेंट्स, उसके बाद फिर ईद सुबह 7-8 ईद की नमाज के फ़ौरन बाद कुर्बानी कर देता, फ़ौरन ही इंगेज किया बीच में कोई काम करती है? नहीं मैं सिर्फ गोश्त के पैकेट्स बनाती हूँ जब ये बहुत बड़ा काम होता है, ये बहुत बड़ा अच्छा, काम होता है। इसमें प्रिसीजन बहुत चाहिए आपको हाँ जी, कि उसमें एक तो घर- वेट के साथ साथ वेट कितना है उसका, उस पैकेट का, और फिर उसमें हड्डी वाला बिल्कुल गोश्त ऐसे कितना है, है। और सिर्फ कबाब वाला गोश्त कितना है। अच्छा, रिश्तेदार को कौन सा जी। भेजना? और ससुराल कौन सा भेजना है, ससुराल कौन सा जाएगा और मेके कौन सा जाएगा, ये बहुत मैटर करता है। बिल्कुल ये ऐसे बहुत मैटर करता है। तो इसके साथ साथ अक्सर औकात जब हम सैलून जाते थे या किसी भी एस्थेटिक फिजिशियन के पास जाते हैं, तो वो यही शिकायत भी कर रहे होते हैं कि आप लोग एंड पे आते हैं, End हमने पे आते पहले हैं, भी कहा, बिल्कुल। आपकी वजह से देखें हमने तैयारी नहीं की। कभी आपके साथ ऐसे हुआ कि आपने अपने जो ट्रीटमेंट्स करवा रहे थे वो नहीं बहुत करवा सके? हमेशा ही ऐसे हुआ है, हमेशा ऐसे हुआ है। एवरी टाइम। और वो ईद का असल में टाइम ऐसा होता है कि बहुत रश होता है, सो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू मैनेज। और फिर उसके बाद इन द मिडल ऑफ दैट आप बच्चों के कपड़े ले रहे हैं, आप साथ जूते ले रहे हैं, अपना तो होश नहीं होता, ऐसे ही है। बच्चों की चीज़ें पूरे करने की कोशिश कर रहे होता है। Exactly. तो बस फिर इसके बाद यह है कि कम से कम मेरे क्लिनिक में 3 दिन हम ऑफ लेता है। जबरदस्त। That's और एक चीज जो हम इस ईद पर करते हैं और सबसे ज्यादा पूछी भी जाती है, कही भी जाती है और बताई भी जाती है, अब तो सोशल मीडिया पर सेल्फीज भी चलती हैं साथ साथ कि हमारा कुर्बानी का जानवर या Exactly. उसके साथ, हमारा तो बकरा। और कितने का लिया, कितने में मिला, ये और नेशनल क्वेश्चन होता हाँ है। नेशनल क्वेश्चन होता है। बिल्कुल। लेकिन उससे पहले एक बड़ा जबरदस्त एक्सपीरियंस होता है कि सब लोग या तो मंडी जा रहे होते हैं या फिर चौक चौराहों में जहाँ पर लोगों को जगह मिलती है वहीं पर जानवर मौजूद होते हैं। तो डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, ये जो भी कह रहे हैं कि जो ईद यादगारी है, ये किसी ने लात मारी है, कभी गए मंडी? जी मंडी, आजकल तो मंडी जाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, पूरा शहर ही मंडी बना हुआ है। मंडी में हमारे जैसा बंदा जा नहीं सकता, वैसे वहाँ का कोई एनवायरनमेंट है, मुझे एलर्जी भी है ज़रा। अच्छा। तो चलते चलते ये जो सौदाबाजी हो जाती है ना, मैं ये सोचता हूँ कि जब आखिर पर हमें किसी ने ठगना ही है तो सफर तो अपना घटाए ना हम कम। वाह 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 वाह, क्या घर optimistic- के करीब क्या optimism है। जितना घर के करीब तरीन आपको अगर जो बंदा ठगने के लिए अवेलेबल है तो क्या ज़रूरत है, ये दानिशमंदी नहीं है कि उसके लिए 10-15 मिनट का आप 10-15 किलोमीटर का सफ़र तय करें। तो मैं आपको 2 कैफियत आपके सामने रखता हूँ। हमारे पास गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट डॉक्टर साहब बैठे हैं, तो ये मैंने एक कैफियत की है कि होमियो डॉक्टर के कहने पर
یہ دوا آزما رہا ہوں میں، ہومیو ڈاکٹر کے کہنے پر یہ دوا آزما رہا ہوں میں، میرے بکرے کا میدا ہے خراب، سوری تھوڑا سا میں بے وزن پڑھ رہا ہوں، اس کو پیپسی پلا رہا ہوں میں۔ بعض اوقات ہم گھریلو ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں۔ تو عید پر آپ کو پتہ، میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو عید الاضحیٰ ہے یہ قصاب کا ون مین شو ہوتا ہے۔ واہ واہ، تو بعض اوقات ہم قصاب بک کر کے لاتے ہیں، وہ بڑی جناب باڈی لینگویج سے لگ رہا ہوتا ہے جیسے کوئی بہت سپر قسم کا وہ قصائی ہے، سپر سٹار۔ ہاں، لیکن جب اس کی کارکردگی کھلتی ہے تو پھر بندہ سر پیٹ کے رہ جاتا ہے کہ یار یہ پتہ نہیں قصائی ہے بھی کہ نہیں۔ اور آخر وہ کہہ رہا تھا اچھا چلو ٹھیک ہے، جو ہونا سی وہ تو ہو گیا۔ اب اس کیفیت کو میں یہ ایک کسائی ہی ہے، پتہ چلتا ہے وہ ٹیلر ہے، اپنے جو ہے بریک لے کے اب وہ آج جو ہے وہ بکرے کاٹ رہے ہیں۔ تو جس طرح ڈاکٹر ندا نے کہا ہے نا کہ ہم 3 دن کی چھٹی لیتے ہیں، اچھا یہ بھی ہم جانیں گے کہ اس میں کوئی پارٹ ٹائم ایسا تو نہیں ہوتا کہ پھر کوئی سائیڈ بزنس، یہ بھی ویسے شاید گیسٹرنٹرولوجسٹ بھی آپ کو مل جائے صبح صبح۔ کیا بات ہے، وہ پھر بکرے کا ہمیں وہ بتا بکرے کا میدا خراب کیا نا۔ وہ میں وہی کیفیت بتا رہا ہوں کہ جب قصاب جب ہم بک کرتے ہیں اور اس کی کارکردگی کیا نکلتی ہے تو پھر اس پر میں نے یہ جل کے کہا ہے کہ بڑا ماہر جو خود کو کہہ رہا تھا، بڑا ماہر جو خود کو کہہ رہا تھا مگر وہ انتہائی فیک نکلا۔ واہ واہ، کیا بات، بڑا کیا ماہر جو خود کو کہہ رہا تھا مگر وہ انتہائی فیک نکلا، ہزاروں میں جسے ہائر کیا تھا وہ وہی مہنگا کسائی فیک نکلا۔ واہ واہ، کیا اور ایسا بات۔ ہوتا بھی ہے، اور ہم لوگ جو ہے اکثر اوقات جب وہ بوٹیاں بنتی ہیں نا تو ان کو دیکھ کے پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب ان کا کیا بنائے ہم، یا اکثر خواتین گھر کی کہتی ہیں کہ اب چھوڑ دیں، اس کے آگے ہم خود دیکھ لیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ منور اس میں ایک مسئلہ ہم مردوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ظاہر کسائی تو ہم ہی بک کر کے لاتے ہیں نا، تو جب وہ بوٹیاں خراب کرتا ہے تو پھر گھر سے جو بیگم کی طرف سے ہماری بےزتی ہوتی ہے وہ اس کے علاوہ ہے، یعنی نقصان بھی کرتے ہیں، پھر شرمندگی بھی ہوتی ہے، اور وہ مزے سے بھائی صاحب جو ہے وہ ہزاروں روپے کما کر پھر یہ سننے کو ملتا ہوگا کہ آپ کو تو اصل نقل کی پتہ پہچان ہی نہیں چلتا۔ عید کی رسومات میں یہ بستی جو ہے شامل ہے۔ لیکن میں اپنی بیگم کو کہتا ہوں کہ میں نے پی ایچ ڈی ایجوکیشن میں کی ہے، کسائی ڈھونڈنے میں نے پی ایچ ڈی نہیں کی، تو مجھے کیا پتہ ہے ایک بندہ اگر دعوے بڑی دار ہے ہمت کہ وہ ہے اچھا ڈاکٹر کسائی صاحب، بڑی ہمت ہے، آپ اتنا آرگومنٹ کر لیتے ہیں۔ نہیں وہ جذبات میں بہ گئے اصل میں۔ زبان کی نہیں سنی جا رہی ہے۔ ریلیٹ کر سک رہے ہیں۔ نہیں، عید کے دن تو ڈاکٹر عثمان بھی اس بات سے ایگری ہوں گے نا، عید کے دن کون سنتا ہے؟ ویسے میں آپ کو بتاؤں مانور، a lot of people do it by choice also، خود سے، مطلب ایون ڈاکٹرز اور بڑے کوالیفائڈ لوگ میں نے دیکھا ہے کہ وہ خود سے اپنی قربانی کرتے ہیں۔ کوئی ایک ریلیجس بھی ایک وہ ہوتا ہے کہ جی آپ کو شاید اس کا زیادہ ثواب ہے، اینڈ دے انجوائے ڈوئنگ اٹ۔ ویسے تو مطلب فار می اٹس ویری اسکیری کہ کیسے آپ کر سکتے ہیں، بٹ آئی تھنک ڈاکٹرز کے لیے شاید کوئی اتنی لیکن بستی ان کی بھی ہوتی ہے کہ انہوں نے کیا کیسے، آپ تو خود ڈاکٹر ہیں اور ڈاکٹرز کو تو کاٹنا آتا بھی ہے، بندہ ہی لے آتے۔ بچرز اور ڈاکٹرز میں میرا خیال ہے کوئی وہ ایٹ ٹائمز وہ نہیں ہوتا کہ جب سرجری خراب ہو جاتی ہے تو ہم نہیں کہتے کہ نیم حکیم، ڈاکٹر نیم حکیم ہوتا ہے، یا وہ عطائی ڈاکٹرز ہیں، ایسے عطائی کسائی بھی آ جاتے ہیں، اور کساب جو ہیں وہ سیزنل ہوتے ہیں اور صرف دہاڑی کے لیے۔ رضوان صاحب ایک بات ہے، اللہ تعالیٰ ایسے فیک بیوٹیشین سے بھی پناہ دے۔ سارے آرگیومنٹس ہو رہے ہیں لیکن میڈیا پرسن بڑے سیف بیٹھے ہیں، تھینک گاڈ کہ ہم بڑے سیف ہیں۔ جو ہم ٹرانسفارمیشن کر دیتے ہیں اس کو تو اپریشیٹ کرنا چاہیے بیفور اینڈ آفٹر۔ آپ دیکھیں کہ ہاں ایگزیکٹلی جو آپ وہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میمز بنی ہوئی ہوتی ہیں کہ اگلے دن منہ دھلا تو پتہ چلا کہ یہ تو میری بیوی نہیں تھی، سو اس کا مطلب ہے کہ وہ اٹ از ڈن ان اے لائک پازیٹیو وے، اور وہ اچھی مطلب ہاں بالکل اس موقع پہ یہ بھی میڈم سے پوچھنا پڑے گا، کبھی یہ فرمائش آئی ہے میرے ویڑے کی بھی ڈاکٹر ندا سے پوچھیں گے اسٹیٹکس ان کی بھی ہوتی ہیں، کیونکہ اب ظاہر ہے جب بکرا خریدنے جاتے ہیں، اب اگر میڈیا سے جیسے مانور کہہ رہے ہیں میڈیا کے لوگ جو ہیں وہ سیف ہیں، بالکل بھی سیف نہیں ہیں۔ ہمیں سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ جائیں جا کے رپورٹنگ کریں، منڈی لگ گئی ہے اور وہاں پر دیکھیں کس قسم کے جانور کیا ریٹس ہیں اور کیا ڈیمانڈس ہیں، اور ان جانوروں کے حوالے سے بتائیں۔ کچھ جانوروں کے بارے میں سچی رپورٹنگ کریں تو ان کے مالکان ہی پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ اور سم ٹائمز تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی ویڑے کے ساتھ کھڑے ہو کے رپورٹ کر
और वेड़ा आपकी तरफ मुड़ना शुरू होता है, फिर आपको समझ नहीं आती कि अब अपने आप को स्ट्रॉन्ग लेकिन लड़कियां तो safe इंडिपेंडेंट होती हैं ना, वुमन उनको कुछ नहीं कैसे कहते। शो ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता, थोड़ा सा पास आते हैं तो हमें से भी डर जाते हैं, ऐसा भी होता अच्छा, है। I heard it for the first time. Is it true? नहीं, ये होता है, ये होता है, बिल्कुल। जो लोग रिपोर्टिंग करते हैं होता है कि औरतों को कुछ नहीं कहते और मर्दों के साथ जरा थोड़ा सा ये तो हम आप सबके behavior animals एक्सपीरियंसेस का। से जानेंगे ना। क्या अरुज आपका भी ऐसा एक्सपीरियंस है? एक बार जो बकरा मंडी है जो इस्लामाबाद में सैदपुर की थी, तो बहुत इनिशियल डेज थे रिपोर्टिंग के, तो मुझे कहा गया जी आप जाएं। अब मैं वहाँ चली गई और बड़े प्यारे बकरे, आई लव एनिमल, समहाउ मेरे साथ उनकी बड़ी पॉजिटिव वाइब्स एक्सचेंज होती है, तो दे फील वेरी कंफर्टेबल इन माय कंपनी एंड आई आल्सो फील वेरी इजी विद देम। तो बड़े प्यारे छोटे छोटे बड़े बड़े और कुछ बड़े ख़तरनाक पहाड़ी बकरे भी थे। तो अब मेरा ज़्यादा वो हो गया, सारा पैकेज भी बना लिया, लाइव बीपर भी दे दिया, एक एज लाइव भी रिकॉर्ड किया। और वो पीटीसी का जब टाइम आया तो अब वो जो मेरा कैमरामैन था वो मुझे कहता है, मैडम जो सबसे ख़तरनाक बकरा है ना, आपने उसके सामने जाके तो पीटीसी देनी है। मैंने कहा नहीं भाई, ये जो छोटे प्यारे हैं, दुम्बे हैं, एग्जैक्टली, तो मैंने कहा मैं उनके साथ ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ, वो क्यूट भी लगेंगे, टीवी पे अच्छा भी लगता है, यू नो। तो उसने कहा कि नहीं, आप ख़तरनाक बकरों के पास जाएं। अब ख़तरनाक बकरे, काले बकरे, बड़े बड़े सींग और बड़े बड़े लंबे बाल, और वो लग रहा था कि बड़े बारोब किस्म के बकरे हैं। बारोब बकरा। अच्छा, मैं डरते डरते मैंने कहा अच्छा ऐसा करते हैं, 2 पीटीसी रिकॉर्ड करते हैं, जो बेस्ट हुई तो फिर वो इंक्लूड कर लेंगे पैकेज के साथ। तो ऐसा करते हैं कि एक क्यूट बकरों के साथ कर लेते हैं, वो जो शीप हैं, दुम्बे हैं, और एक जो है वो इनके साथ। तो कहता पहले किन के साथ? तो मैंने कहा पहले ना हम छोटे बकरों के साथ कर लेते हैं, वो बड़े क्यूट बकरे, वो एक ऊपर भी चढ़ रहे, ऊपर भी आ रहे, यू नो, तो वो कुछ नहीं कहते। तो मैंने भी करवा दी पीटीसी। अब जो जिस पे दिल धक धक करता है कि खतरनाक बकरों के साथ, अच्छा ये सींग ही ना मार दे यार ये। और मुझे घर वालों ने पहले से बताया हुआ था कि जो जानवर होता है उसकी बैक साइड से कभी ना गुजरे, वो लात मारता है। तो मुझे ये भी डर था। मैंने कहा अब ये इतना खतरनाक बकरा है, घूर घूर के भी देख रहा है, और उसके साथ भी 3-4 और थे, इस साइड पे भी थे। अब करना क्या है? अब मैंने कैमरामैन को पहले से बता दिया कि तुम्हारी तो नज़र होगी ना पीछे वाले बकरों के ऊपर, मैं तो नहीं देख सकूंगी। तो जो ही उसने टांग उठाई, मुंह खोला, तो तुमने ना मुझे अलर्ट कर देना तो मैं भाग जाऊंगी वहाँ से। तो कहता है नहीं कुछ नहीं होगा, मैं करूँगा, आप खड़ी हो जाए। अब मैं आगे खड़ी हूँ जनाब, और माइक पकड़ा हुआ पीटीसी के, जी बकरा मंडी में बकरों की कीमतें ये थी, इतने खरीदार आए और इतनी किस्म के बकरे यहाँ पे आए। तो अब पीटीसी करने के बाद जब मैंने कहा ना उरूज रज़ा से हमें फलाना फलाना चैनल, तो पीछे बकरे की आवाज़ आई भां। और वो भी बड़ी स्केरी होती है, वेरी स्केरी। अच्छा लेकिन आपकी पीटीसी तो यादगार हो गई। पीटीसी याद हुई, और पीटीसी में उसने भी पार्टिसिपेट किया। देखिए हम भी हैं यार। हाँ, मुझे अभी भी याद है जब मैंने एक दफा बकरा मंडी में शो किया तो मुझे प्रोड्यूसर ने कहा कि एक ऐसा शॉट लेंगे कि तुम किसी खतरनाक से बैल को हाथ लगा के भागना और वो तुम्हारे पीछे भागेगा, और वो याद रहेगा। मैंने कहा वो फिर आखिरी शो होगा और आखिरी दुनिया में दिन होगा। जब आप लोग जान पे खेल के शॉट्स लेते अच्छा, हैं। अब काफी हैरान हुई मानूर ना जब उनको ये अरूज ने कहा कि बड़ों ने बताया कि जानवर के पीछे से नहीं गुजरना, वो लात मार देते हैं, सामने से गुजरे वो टक्कर मार देते हैं। तो कहाँ से गुजरे? जानवर। अच्छा मजे की ये बात है कि वो जितने खतरनाक बकरे थे, दे बिहेव्ड सो सोबर। हम लोग आज तक हैरान है कि कैमरा देख के मतलब Mature हो पहले तो चुप हो गए एकदम, फिर उन्होंने बांग किया, और उसके बाद दे रिमेंड वेरी क्वाइट एंड सोबर। तो वो जो आपकी बात है उससे मैं रिलेट कर रही हूँ कि वाकई ख़वातीन के साथ मेरा ख्याल है कि दे कीप यू नो वेरी डिसेंट बिहेवियर। जबकि मैंने देखा कि जब भी कभी लात पड़ी है, काटा है किसी ने, तो वो मर्दों को ही काटा। वैसे शायद ये भी रीजन है कि हम मर्दों की तरह उनके कान नहीं खींचते, शायद ये भी है और reason। दूसरा ये कि जरा फ्रैंक भी नहीं होते ना, ज्यादा frank मर्द भी नहीं ज्यादा- होते। बहुत जल्दी फ्रैंक हो जाते हैं। इस्लामाबाद के बकरे हैं जी, मोर कल्चर्ड, cultured, वेरी ब्यूरोक्रेटिक, वेरी डिप्लोमेटिक। कल्चर्ड बकरे कहा ना, कल्चर्ड बकरे तो और नहीं ज़ाहिर है- वैसे कि औरतें प्रोवोक नहीं करती ना, मुझे ये लगता है कि जो फीमेल है वो प्रोवोक नहीं करती। वैसे मुझे मेरा- जो- मेरा ख्याल और है या शायद जैसे करती हैं वो उनको समझ नहीं आता। जो मुझे मैसेज इस स्टोरी से मिला वो ये कि टीवी के सामने हर चीज मोतबर लगती वाह है। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। डॉक्टर साहब कुछ कहना चाह रहे थे, उनका मैं ख्याल ये कहना चाह रहा था कि वो जो बकरा है ना, या जितने ये जानवर, इनकी साइकोलॉजी शायद ये है
کہ یہ پہلے سے ڈرے ہوئے بندے کو کچھ نہیں کرتے. ایسا ہی ہے. تو پھر تو جو شادی شدہ حضرات ہیں ان کو تو یہ کچھ بھی نہیں کہنا چاہیے. تو شادی شدہ حضرات تو ساتھ ہی چل پڑتے ہیں. نہیں کچھ نہیں, واقعی کچھ نہیں کہتے, وہ بھی بیچارے پہلے ڈری ہوئی زندگی. کیونکہ جتنی درگت اس عید میرا پر ایکسپیرینس ہے کہ جو اینیمل ہوتا ہے اس کی وائب جو اس کو پہلے سے وہ ایک وائب آ جاتی ہے کہ اگر کوئی ڈر رہا ہے. لائک جنرلی آپ دیکھیں ڈاگس کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ اگر اف یو آر ناٹ اسکیئرڈ, اف یو آر کام, سو دے ول نیور اٹیک یو. جیسے ہی آپ کو آپ ان کے سامنے ایکٹ کریں گے کہ ایز اف یو آر اسکیئرڈ, تو ان کو ایک وائب آتی ہے یا ایسا ایک فیلنگ ہوتی ہے, سو دین دے اٹیک. میرا خیال ہے وائبس یہ بہت وہ تو میٹر وہ کرتی ہے بات اس میں. آئی ایم اے پیٹ پرسن نا, تو آئی نو ہاؤ ٹو پیٹ اینیمل. تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ آپ جب جاتے ہیں تو یو ڈو یو جنریٹ انرجی. تو انرجی اگر پازیٹیو ہے تو اینیمل فالو دیٹ انرجی. That is so true. آپ یہ جو بات کہہ رہی ہے نا, اینیملس کو کی بھی ایک انسٹنکٹ ہوتی ہے. وہ جیسے ہی ان کو لگتا ہے کہ نہیں یہ ایک بڑا لونگ ایٹیٹیوڈ ہے اور یہ جو ہے, so then you know they tend to become more friendly اور وہ ان کا girls are more loving than boys. میں رضوان کے ساتھ ایگری کروں گا اس پہ, کیونکہ ہم جب جاتے ہیں تو دان دیکھو, دم کھڑی کرو, بکرا کھڑا کرو, اٹھا کے دیکھو وزن کتنا ہے اس کا. آپ اتنا ڈسریسپیکٹفل وے ہوتا ہے اس کے لیے, وہ کہہ رہے میرے ساتھ کرنا کیا چاہ رہے ہو بھائی. that's irritating بھائی. ہاں ڈاکٹر نادا, ایستھیٹکس ہوتے ہیں, دیکھنے چاہیے جانوروں کے. ہاں بکروں کے, گائے کے, بیل مجھے کے. تو دانتوں کا ہی پتا ہے کہ وہ کتنے دانت ہو تو بکرا لینا چاہیے. نو آئیڈیا. اچھا یہ میں نے ویسے دیکھا تھا ہونے چاہیے دانت. بریسز نہیں ہونے چاہیے. بس بیسک سوشل میڈیا پہ رضوان, یہ ہم لوگوں شاید آپ کی نظر سے بھی گزرا ہو کہ کچھ ایسے بکرے کے مالک تھے جو بیچنے سے پہلے ان کے دانت ٹھیک نہیں تھے, تو انہوں نے نکلی دانت لگوا کے بکرے بیچے. سینگ بھی لگا دیتے ہیں نکلی سینگ, اور کان بھی کسی کا کٹا ہوتا ہے تو وہ بھی کٹا ہوا تھا اس کو. ان کے بھی اپنے ایستھیٹک فزیشن تو ان کے بھی لگا دیتے ہیں. لیکن یہ بہت زیادہ اس میں بھی اسپیشلائز کیا جا سکتا ہے. اور یہ بہت اچھا مارکیٹ آئیڈیا ہے یہ. ویری گڈ سائڈ بزنس ایز ویل. اٹس اے ویری گڈ سائڈ. لیکن یہ ہم نے دیکھا کہ بہت کامن پریکٹس ہے, اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کے ایسے بہت سے مسائل سامنے آتے ہیں کہ دانت گھر آئے تو پتہ لگا کہ گم سے لگا ہوا ہے, یا کان ٹوٹا ہوا تھا, جو سینگ ہے وہ گم سے لگا. اچھا ایسے بھی ہوتا ہے کہ بکروں کے اوپر پینٹ بھی ہوا ہوتا ہے, کہ سم ٹائمز جن کو پورا ایک کالا ہے. بچپن میں تو ہم خود کرتے تھے نا, بکرا اگر آ گیا تو اس کو ہم نے کلر لگانا, وہ تو مہندی لگا دیتے ہیں, عید مبارک عید مبارک سے جاتے تھے, لکھتے تھے, اور پھر ان کے ڈیکوریشن کے بہت سارے پیسز ملتے تھے کہ ان کو گانی پہنانی ہے, ان کو کڑا پہنانا ہے ان کے لیے الگ سے. اور بچپن میں تو یہ چیز اتنی یادگار ہوتی ہے, قربانی کے بعد رکھتے تھے سنبھال کے. لیکن اب لوگ بچے اٹیچ بھی تو بہت ہو جاتے ہیں قربانی کے جانوروں کے ساتھ, لٹرلی رو رہے ہوتے ہیں. وہ واقعی رو رہے ہوتے ہیں, اور سم ٹائمز جو ہے ایون بڑوں کو بھی رونا آ جاتا ہے جب جنہوں نے بہت پیار سے پالا ہوتا ہے کچھ عرصے پہلے جو آپ پالتے ہیں تو آپ کی ایفیلیشن وہ ہے. اور اسپیشلی وہ جو مہندی کے دوپٹے دیے جاتے ہیں, ریڈ کلر کے گھوٹے والے دوپٹے دیے جاتے ہیں بیڑے کے اوپر, بیل کے اوپر, تو وہ جو میموری رہ جاتی ہے نا, شاید یہی دیٹس ایور لاسٹنگ میموری, یو نو. میرے بچپن کے ابھی تک جو بیل اور جو بکرے تھے وہ مجھے ابھی تک یاد ہیں. مے بی آئی ہیو ویری ٹینڈر ہارٹ فار دیم, تو ابھی تک وہ مجھے یاد ہیں. لیکن ان کے جو کپڑے, جیولری, اور ان کے مہندی سے عید مبارک, اور اپنے ہاتھ پہ بھی عید مبارک لکھتے تھے, پھر اس کے اوپر لگاتے تھے کہ ہماری نشانی اس کے اوپر ہے, اللہ کے پاس جانی ہے قربانی. بٹ تھینکس ٹو فیشن ٹرینڈس کی وہ جو بکروں کے اب جیولری اور ایسیسریز تھی وہ ہم پہن سکتے ہیں. کہیں نہ کہیں ٹائم آیا تھا کہ وہ خواتین بھی پہنتی تھی اور بڑے پیارے لگتے تھے, اور واقعی وہ بڑے ٹرینڈ میں بہت پیارے لگتے تھے. ڈاکٹر صاحب, جناب یہ جو نام رکھے جاتے ہیں قربانی کے جانوروں کے, جی, سلطان, پہلوان, بادشاہ, بس یہ محبت کی میرے خیال اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے. خاص طور پر یہ جو بچے ہیں, مجھے یاد ہے کہ ہم نے بکرا لیا تو وہ میرا بیٹے کو بڑا شوق تھا نا, تو بکرے کو لے کر وہ پھر اس کے ساتھ وہ ایوننگ واک کرتا تھا, اور مارننگ واک بھی, اور آفٹر نون واک بھی, اور وہ جناب لے کر گھوم رہا ہے. تو مجھے وہ عید والے دن صبح کہنے لگا کہ ابو, میں نے کہا جی, میں نے کہا اس طرح کرتے ہیں, اس کو ذبح نہیں کرتے, اس کو اگلی عید تک ساتھ رکھتے ہیں. میں نے کہا یار خدا کا خوف کر,
ہم 2 رات اس کی موسیقی سن چکے ہیں اور مزید ہم نہیں سن سکتے. تو یہ ایک محبت کی تو ذرا اس کی کوئی موسیقی ہمیں بھی سنوائے نا. اس کی موسیقی تو نہیں, میں ایک کیفیت اور آپ کے سامنے پیش کر اور دوں. ساری عید قربان کی کیفیات ہے. ہم سب ریلیٹ کر اتنی کیفیات ہوتی ہیں اس میں عروج, پورے دن میں اتنی کیفیات ہوتی ہیں کہ آپ اس کو, پہلی کیفیت ختم نہیں ہوتی, اگلی شروع ہو جاتی ہے اور پھر آخر میں وہ کیفیت آتی ہے کہ ڈاکٹر عثمان کے پاس جانا پڑتا ہے. اور سوئنگ ہوتی رہتی ہے, اچھا ہے برا ہے اچھا ہے. اچھا مجھے لگتا ہے عید پہ تو جو ڈاکٹرز ہیں وہ فون بھی نہیں اٹینڈ کرتے, یہ میرے ساتھ ہو چکا ہے. وہ صحیح ذبح کر رہے ہوتے ہیں نا. گھر کے ڈاکٹر تو یہ ایک کیفیت ہے, دیکھنے والے کو تو بڑی مزاحیہ لگتی ہے, لیکن جس پر گزرتی ہے اس پر قیامت گزرتی ہے. تو یہ میں اس کیفیت کو لکھ رہا ہوں کہ یہ بات لکھتے ہوئے آ رہا ہے ہاسا بھی, یہ بات لکھتے ہوئے آ رہا ہے ہاسا بھی, برا نصیب اچانک ہی کیسے جاگ گیا. یہ بات لکھتے ہوئے آ رہا ہے ہاسا بھی, برا نصیب اچانک ہی کیسے جاگ گیا. میں ان کے دکھ کو مکمل بیاں کروں کیسے کہ ذبح کرتے ہوئے جن کا بیل بھاگ گیا. اچھا یہ منظر آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ جب وہ بیل بھاگتا ہے تو پھر اس کے پیچھے جو ٹیمیں نکلتی ہیں اور بیل کو پکڑنے کی تدبیر کرتی ہیں. اور اس میں ایک بچہ ایسا ہوتا ہے جو جان بوجھ کے یا تو کوئی ایسی چیز بجا رہا ہوتا ہے یا پٹاخے چلا رہا ہوتا ہے یا پتھر مار رہا ہوتا ہے کہ بیل اور تیز بھاگے. اور بعض اوقات اللہ معاف کرے اس میں بندے زخمی بھی بہت ہوتے ہیں اور اس کیفیت میں اور بھی اس سے زیادہ شدید نقصان, کیونکہ وہ بیل کو گراتے گراتے 5-6 لوگ تو خود گر جاتے ہیں پہلے, وہ بھی بڑا ایک سچویشن بالکل نہیں. اس میں نا میرا خیال ہے ہماری جو ٹیکنیکل غلطی یہ ہے کہ وہ جو بیل گرانے کے لیے ہم نے صاحب بلایا ہوتا ہے وہ فیک کسائی ہوتا ہے. جو ریگولر اور ایکسپیرینس کسائی ہے نا, بڑا ٹیکنیکل کام ہے, کبھی بھی بڑے طریقے سے کراتے ہیں. بالکل. تو اس لیے اناڑی, ہمیں تو عوام کو یہ کہنا چاہیے اناڑی کسائیوں سے بچنا چاہیے کہ اس میں بعض اوقات انسانی جان بھی جا سکتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اور جو اینیمل رائٹس کے لیے لوگ کام کرتے ہیں تو وہ تو اسپیشلی بتاتے ہیں کہ آپ جو مستند کسائی ہے اس کو لے کے آئیں, کیونکہ اگر جانور آدھا ذبح ہوا ہے, کٹا ہوا ہے تو, اور وہ تکلیف میں ہے اور آپ وہ سچویشن کو قابو نہیں پا رہے اس کے اوپر, تو وہ ایک بڑی دردناک سی چیز بن جاتی ہے. آپ نے اپنے ہاتھوں کا پالا ہوا, اتنا لاڈلا, اتنا پیارا, اور اس کی آپ ساری تکلیف دیکھتے ہیں. تو وہ ابھی ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے تھے اور میڈم بھی بات کر رہی تھیں کہ جو مستند کسائی ہے وہ ملتا نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ بھی دیکھیں نا, وہاں پہ لوگوں نے آفر کی ہوئی ہیں سروسز اور نیچے نمبر دیا ہوا ہے کہ جی ایڈوکیٹ فلانا فلانا. بھائی یہ وکیل کس رستے سے پہ چل پڑے ہیں, مطلب آپ وکالت کریں, اب آپ بکرے اور گائے بیل ذبح کریں گے. تو اس طرح کے جو نان ٹیکنیکل یا نان ایکسپرٹ عطائی کسائی ہیں وہ جانوروں کے لیے ایک نائٹ میئر سے کم بھی نہیں ہے, اور گھر والوں کے لیے بھی. ایکچولی ویسے کافی فیسلٹیز ہیں, میں دیکھ رہی تھی کہ اسلام آباد میں بھی, پنڈی میں بھی بہت ساری جگہیں ایسی ہیں کہ جہاں پہ آپ کی پرائر بکنگز ہو رہی ہیں اور ہو جاتی ہیں, 1 مہینہ پہلے بکنگ ہو جاتی ہے اور بہت طریقے سے بہت صاف ستھرا آپ کو وہاں پر کٹنگ ہو کے پیک ہو کے آپ کے گھر پہنچ جاتا ہے. سو آئی مین لائک دیر آر 2 schools of thought. ایک کہتے ہیں کہ نہیں جی قربانی خود سے کرنی, خون بہا کرنا, تو یہ وہ دیٹ از امپورٹنٹ. اینڈ دین اگین بیسیکلی کی بات ہے یہ بھی روایات ہیں بہت ساری کہ ہمارے کلچر میں کہ لوگ کہتے ہیں اگر کسی نے قربانی کرنی ہے اور وہ خود سے ذبح نہیں کر رہے تو چھری کو ایک دفعہ ہاتھ لگا دے, پھر چھری والا کانسیپٹ ویسے ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی موسٹلی گھروں میں قربانی کا کانسیپٹ ختم ہو گیا ہے. زیادہ تر آپ دیکھیں ایون سیٹ پور میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے وہیں سے جانور خریدے جاتے ہیں, وہیں پہ ذبح ہوتے ہیں, لوگ اپنا سامان لے جاتے ہیں, پیکٹ وہیں سے بنتے ہیں اور بن کے گھر آ جاتے ہیں. اور یہ آئی تھنک دیٹس اے بگ فیسلٹی. لیکن جو بزرگ لوگ ہیں وہ مطمئن نہیں ہوتے, وہ کہتے ہیں گھر میں قربانی ہونی چاہیے اور ہاتھ لگنا چاہیے. تبھی ہوتی ہے جب ایک گہما گہمی ہوتی ہے, بکرے کو ذبح کیا گیا یا بیل کو ذبح کیا گیا, پھر اس کا گوشت بنا, یو نو آنکھوں کے سامنے بنا. ایگزیکٹلی اٹ کاؤنٹس انٹو ایکٹیویٹی کہ یہ تو عید کی تہوار شاید یہی مزہ ہے. شاید باربیکیو سیف ہے, سوری باربیکیو سیف ہے, نہیں بالکل ٹھیک. اتنی سیکھے کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ سیکھے نہیں کھانے, گوشت کھانا ہے. ایسے ہوتے نا 5 سیکھے میرے لیے لیا, ہم نے جو شروع میں بات کی تھی نا یہ مقابلے والی, اس کا نہیں ہے اتنی ہی کھانی ہے جتنی اب خود ہضم ہو جائے. اچھا اس وقت
खाते हुए तो पता ही नहीं चलता। खैर ये भी है ना कि चलिए जी, अब अपनी हम प्लेट देखनी है, दूसरे की नहीं। दूसरे की देखिए, बड़ा important है। एक सवाल सिर्फ डॉक्टर साहब से, डॉक्टर साहब ये क्या ये भी वजह हो सकती है कि वो जो हम गोश्त खाते हैं वो कच्चा होता है, वो जाकर अंदर खराबी पैदा करता है? सर इसमें ज़्यादा जो है ना, आपकी बिल्कुल सही है, क्योंकि बिल्कुल फ्रेश है। अगर हम जो लोग ये बकरे के जिस तरह कुर्बानियाँ करते हैं, वो बताएंगे आपको कि यार इस गोश्त का टेस्ट भी थोड़ा सा फ़र्क है बाज़ारी गोश्त है, तो उसमें टेंडरनेस वाला ज़रूर एक अमल है। ऊपर से जब हम बाज़ार का गोश्त लेके आते हैं, अब बारबेक्यू की मैडम ने बात की, बारबेक्यू के लिए आप उसको मैरिनेट करके तो एक रात के लिए रख देते हैं तो मज़ीद टेंडर वगैरह हो जाता है। ईद के त्यौहार में ये उस तरह नहीं होता, क्योंकि आपने अभी सुबह ही कुर्बानी की और दोपहर या शाम में इसका एहतमाम करना शुरू किया तो वो जल्दी हो जाता है। लेकिन उसमें ना ज़्यादा इशू इज़ च्यूइंग। हौका ना लें, ठीक है, आपका ही बकरा है, अब भाग नहीं जाएगा। अब कहा जाएगा वो नहीं कि भाग रहा, वो कहीं नहीं, हमें प्लेट भगाया भाग जा जाए रहा है, शायद। हमें भगाया जा रहा है कि अगली जगह पहुंचना है, बस अगले च्यूइंग दस्तरखान पे च्यूइंग पहुंचना है। जो है ना, उसमें वो ज्यादा है कि जी स्मॉल बाइट्स करके च्यू ज्यादा किया जाए, और दैट्स इट। मेरा डॉक्टर साहब एक और क्वेश्चन है कि मुझे ये लगता है कि जनरली ये होता है कि च्यू आपने बिल्कुल, वैसे दैट इज़ ऑल्सो अगेन एन इन्फॉर्मेशन कि आपने प्रॉपर च्यू किया। दूसरा मुझे ये लगता है कि जो बारबेक्यू का वो होता है वो इतना लो फ्लेम के ऊपर हो रहा होता है Exactly. और हम नॉर्मली जब खा रहे होते हैं तो उसमें हमारे पास अदर ऑप्शंस भी होती हैं। बकरा ईद का ये होता है कि मोस्टली आप मीट खा रहे होते हैं Exactly. तो उसमें जो लो फ्लेम पे होता है बैक्टीरिया, मुझे लगता है उस तरह से शायद नहीं किल होता जो कि आप हाई फ्लेम के ऊपर जब हम कुक कर रहे होते हैं। सो मे बी दैट इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजंस के जिसकी वजह से आपका स्टमक के प्रॉब्लम्स आ रहे होते हैं। स्टैटिस्टिकली अगर आप देखें ना, तो जो आपके घर का मीट है ना, वो इज सेफर देन बाजार का मीट, क्योंकि आपके सामने है, वॉशिंग भी आपके सामने हुई है, ठीक है। एज का आपके सामने ही डिटर्मिनेशन हो गई है। और अगर हम वैसे देखें डाइट के हिसाब से भी, तो जो बारबेक्यू या स्टेक जिसे सीयर्ड हम कहेंगे, वो बहुत सेफ मीट होता है खाने के लिए। अच्छा, really? हाँ, इट्स क्योंकि अगर आप देखें ना, तो जो मीट है ये तो बहुत लोग टेंडर भी खाते होते हैं, जिस तरह के जी बाहर तो स्टेक्स स्टेक वगैरह ऐसी होती है कि वो Exactly, मीडियम raw. हम रॉ होती है, मेरी हम तो अपनी- मीडियम या मीडियम टू वेल डन कर रहे होते हैं, बिल्कुल। वहाँ बिल्कुल रॉ। सो आपका ख्याल है कि उसमें ऐसा कोई कॉन्सेप्ट बारबेक्यू और ये जो स्टेक्ड जो सीयर्ड मीट है ना, ये सेफर है, उसमें वॉल्यूम का इशू ज्यादा है। डॉक्टर साहब, कभी आपसे भी ऐसा सवाल हुआ है? आपसे भी कभी ऐसा सवाल हुआ कि डॉक्टर हैं आप, बताएं आप स्टमक अपसेट हो गया, क्या करें? हाँ जी, बहुत दफ़ा। लेकिन अच्छा, अक्सर औकात घर वाले ये कहते हैं कि हमेशा हमने खाया बाहर का, अब साल बाद जो घर का साफ है ना, सुथरा खाओगे वो तो साफ ये- सुथरा है, तो अब तो हमसे एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा हमारा स्टमक। हमें ये भी कहा जाता है घर में नहीं, कि अब एक और वजह भी है, ये जो घर वाला गोश्त है ना, ये तो हमें श्योर होता है ना कि दुम्बे का है, बकरे का है, वेड़े का है। अब वो जो बाजार से आप बारबेक्यू खा रहे हैं, पता नहीं गधे का है, किसका है। वो हमारा टेस्ट डेवलप उसका हुआ हुआ है। अब जाहिर है अब मैदा एक्सेप्ट करेगा, उसकी एक्सेप्टेंस बनेगी। ये मैंने हजम करना है, इतना करना है। जब तक मट्टी का छिड़का नहीं लगता ना, उस वक्त तक बारबेक्यू में भी वो टेस्ट नहीं आता। वाह वाह वाह, क्या बात है, उड़ती हवा है। डॉक्टर साहब, आपको कभी फोन आया हो किस बारे में? दवाई पूछने के लिए? नहीं, मैं तो चूंकि पीएचडी डॉक्टर हूँ। नहीं, वो तो हैं, मेडिकल- आप हैं, लेकिन जब नाम के साथ डॉक्टर नहीं, आ गया ये तो मेरे ख्याल है हर घर के अंदर ऐसे एक्सपर्ट मौजूद हैं जो, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा है कि फेक गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट भी पाए जाते हैं जो ऐसी ऐसी दवाएं दूसरों को तजवीज़ करते हैं कि कभी अगर खुद उस मर्ज का शिकार हो जाए तो कभी भूल के भी ना ले। ऐसी ऐसी चीजें दूसरों जो को खाला या फुफो के नाम से पाई जाती है। नहीं, वो फक्कियाँ होती हैं स्पेशली जो नानियाँ दादियाँ बनाती हैं, उसमें कोई जड़ी बूटियाँ वो मिक्स तो दांत करके। के दर्द से लेके आपके सर का दर्द, आपका अपने पर्सनल स्टमक। एक्सपीरियंस से बता सकता हूँ कि मेरे घर में मेरी गैस्ट्रोएंटरोलॉजी की एडवाइस कोई नहीं लेता। वो घर की मुर्गी वो दाल हाँ, बराबर होती है ना, वो सारे जो है ना, वो दे वांट टू ट्राई कि नहीं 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 नहीं, ये वाला करते हैं, ये वाला करते हैं। तो जिस तरह आपने कहा ना, दिस इज पार्ट ऑफ आवर कल्चर भी। अच्छा, वैसे और शायद रूटीन में ये जो जिस तरह डॉक्टर नड्डा ने कहा, फक्कियाँ लोगों के घरों में होती हैं, चाहे वहाँ पे क्वालिफाइड डॉक्टर्स ही क्यों ना हो, फक्की हर एक के घर में होती है। और मैंने तो वो हाजमे के हवाले से ऐसी ऐसी फक्कियों के, हाजमू जिन के नाम से फक्की भी देखी है, हाजमोला। और ऐसी बहुत फक्कियाँ डज होती इट हैं। एक्चुअली वर्क, हाजमोला? देखिए ना, ये हाजमोला या इस तरह की जो ब्रांड्स वगैरह है ना, ये आप अगर कहें कि दे आर आल्सो इंडस्ट्रियली मैन्युफैक्चर्ड। यस, अगर आप मुझे पूछेंगे क्या एलोपैथिक दवाइयों की तरह इनके ऊपर रिसर्च वगैरह हुई है, कोई पेपर वो तो शाया हुए, नहीं तो हुई। वो तो नहीं हुए, लेकिन बिकॉज दे हैव स्टूड द टेस्ट ऑफ टाइम। और ये एक मैन्युफैक्चरर है, जिस तरह कई हमारे बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर्स हैं, वो बना रहे हैं,
تو میں اور ہمارے اکثر ڈاکٹر یہ اس بات پہ زیادہ وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی مینوفیکچرڈ چیز ہے جس کے اوپر انگریڈینٹس کا نام لکھا ہوا ہے نا دین اٹ از سیف. جو لڑائی ہمیشہ رہے گی نا وہ ان چیزوں پہ رہے گی کہ جی پوڑی میں بند کر کے آپ کو کچھ دے دیا اور کہ جی کسی معجون کوئی بن گیا کوئی اس طرح. دوز آر ڈینجرس. بیکاز میں اگر آپ کو ابھی کہوں کہ جی رضوان صاحب میرے ہاتھ میں یہ چیز ہے یہ ذرا کھا کے تو چیک کریں, آپ یو ول نیور ٹرائی دس. آپ کہیں گے پتہ نہیں کیا ہے یہ کیا کھلا رہا ہے, نہیں کھانے کی چیز ہی میں ان کو دوں, ریپر کے بغیر میں آپ کو ٹافی دوں, آپ کہیں گے نہیں نہیں یار یہ پتہ نہیں کیا چیز ہے. لیکن ہم یہ ہربل اور یہ چیزیں بہت زیادہ کھا لیتے ہیں. اور وہ کتنے ہی ایسے کلینکس ہوتے ہیں جن پہ ایک ہی رنگ کا شربت ہوتا ہے اور وہ سب لال شربت, سر درد ہے وہ لال شربت, پیٹ درد ہے لال شربت, اور لوگ لیتے ہیں نہیں پھر بھی لیتے ہیں. کیونکہ جس طرح میڈم نے شروع میں بھی کہا نا کہ جی اکنامک ایشو بہت زیادہ ہو گیا, تو پیپل وانٹ ٹو, کیونکہ اب ہر کوئی بندہ گھر چلائے یا اپنی صحت, تو وہ پھر اس پہ کمپرومائز کر کے دا چیپسٹ آپشن دے گیٹ they want to take it. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات سے میں دوبارہ I'll come back to the same topic کہ گھر والے جو ہیں وہ میری تو ایڈوائس لیتے ہی نہیں ہے. ماشاء اللہ از اے لائک گیسٹرولوجسٹ اور ساری دنیا ان کو کانٹیکٹ. ایگزیکٹلی اسی طرح میرے ہسبینڈ کے ساتھ ایک دفعہ ہوا تھا کہ ان کا بھی اسٹک ہو گیا تھا میٹ, اور مے بی ہی ٹوک اے بگ بائٹ, اور they were in سعودی عربیہ, اور وہاں پر اتفاق سے ہی از اے اولڈ گیلین, اور امریکہ سے ان کے جو فرینڈز آئے ہوئے تھے ان میں سے 3 ڈاکٹرز تھے اور لیڈنگ ڈاکٹرز تھے, ایسے نہیں ایک ٹراما سرجن تھا ایک کچھ اور تھا, اور جی وہ ٹرائی کر رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ جی اچھا ایک کی تو بیک میں پرابلم تھا, تو جو بھی ان کے انیشلی جو بازو پیچھے کر کے دے کال اٹ سم تھنگ کہ وہ اس کو پش کرتے ہیں اور وہ سارا کچھ کرتے ہیں. جب کر لیا تو اتنی دیر میں سے کسی ایک بندے نے بولا یار کسی ڈاکٹر کو بلاؤ, کسی ڈاکٹر کو بلاؤ. They were all doctors but they were not considered, they were all friends. So they said کہ نہیں یار جلدی سے 191 کو فون کرو, کسی کو فون کرو, ڈاکٹر بلاؤ. تو میرا خیال ہے کہ یہاں پہ بھی یہی ہوتا ہے. مجھے یاد ہے عاطف اسلم کا نا اسی طرح سے ایک ویڈیو ان کا کلپ تھا, وہ اپنا کوئی گیت گا رہے ہیں اور صرف سولو گٹار پہ گا رہے ہیں, کسی نے نیچے کمنٹ کیا کہ آپ کی آواز اچھی ہے, آپ کو سنگر بننا چاہیے. ڈاکٹر کو بلائے. جو دوستوں کا ایشو سب سے زیادہ ہے, آپ نے امتحان ساتھ دیے ہوئے ہیں, اب کوئی میرا دوست اگر کہے کہ جی میں پروفیسر آف فلانا ہوتا ہوں, میں کہا چل. عروج گھر میں کبھی کسی نے کہا کہ یہ خبر ہمیں پتہ چلیے, اس کی حقیقت بتائیں کیا ہے, کبھی ہوا ایسے گھر والے ایسے کہتے کہ ابھی اس کے بجٹ کی بات کر لیں کہ میں خوش ہوئی کہ جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے اور اتنا ہوا ہے. تو میرے ہسبینڈ نے مجھے واپس ایک اور میسج بھیجا, انہوں نے کہا نہیں تمہاری خبر غلط ہے, اتنے نہیں اتنے پرسنٹ ہوا. میں نے کہا نہیں میں بجٹ میں موجود ہوں, میں سن رہی ہوں. تو بجٹ میں منسٹر فائنانس نے یہ اعلان کیا ہے اور یہ ہے, نہیں وہ فلاں چینل تو یہ چلا رہا ہے, فلاں چینل. اور پھر انہوں نے مجھے باقاعدہ خبر کی سرخی بھی بھیجی ایک چینل کی کہ یہ دیکھو. میں نے کہا نہیں ایسا نہیں ہے, میں ابھی بھی مطلب آئی اسٹینڈ ود مائی اون نیوز. ہاں میں نے کہا آئی اسٹینڈ ود مائی اون نیوز. تو میں نے تو اپنے کانوں سے سنا نہیں یہ نہیں ہو سکتا. میں نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے, یہ اب تم نے چونکہ 5% کم والی نیوز پہ یقین کیا ہے, تو اب وہ جو 5% والی ایکسٹرا تمہاری جو سیلری بڑھی ہے نا, اب وہ میرے اکاؤنٹ میں آئے گی. تو میں آپ کو بتاؤں ابھی وہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ گھر میں کچھ ہو جائے تو گھر کا ڈاکٹر, میرے گھر میں بھی ایک ڈاکٹر ہے, وہ سب سے پہلے کہہ دیتے ہیں, ہمارے گھر میں بڑے تھوڑے سے لوگ ہیں ان میں ایک ڈاکٹر ہے, تو وہ یہ کہتے بھائی دھیان سے کھانا, میرے پاس کوئی نہ آئے. میں نے بالکل یہ ڈسکلیمر کوئی میڈیسن نہیں دینی, میں خود آج میں ذرا ریلیکس موڈ میں ہوں اور مجھے خدا کے لیے آج انجوائے کرنے دینا. ہاسپٹل میں کھڑے ہو کے سارا دن میں تھک چکا ہوں, تو اپنے اس کے اوپر کھانا, اپنے بہاف پہ کھانا, یہ نہیں کہ سارا کچھ کھا کے تو اب مجھے میڈیسن دے دو. کہتا دوں گا پھر میں وہی دادوں والی پھکی, اجوائن کھا لو اجوائن کھا لو. ہمیں اپنا کوئی بیماری دور کرنی ہو تو بھی, ہمیں اسمارٹ ہونا تو بھی دوائی, اگر ہمیں پیارا لگنا ہے تو بھی دوائی, اور اگر ہمیں کچھ اچھا سوچنا ہے تو بھی دوائی. سب کچھ دوائی کے ذریعے ہم کریں, خود شاید ہم ایفرٹ نہیں کرتے کہ ہم یہ والی دوائی استعمال کریں. دوائی خوش رہنے کے لیے یہ والی دوائی بڑی ضروری ہے. تو ہم جو ہے ذرا
रुक करते हैं आपकी जानिब और आपसे सुनना चाहेंगे कोई बड़े, आपने सिचुएशन तो देख ली सारी, ईद के दिन जो है सारे अपने अपने जो है दुखड़े फोड़ रहे डॉक्टर हैं। साहब से पूछें कि घर में इनसे शेर सुनते हैं? वैसे आप, ऐसा हुआ कि कभी किसी का मूड खराब हो डॉक्टर साहब और आपने कहा कि मैं जरा इसको हंसाता हूँ, आगे से और रोना शुरू हो गया? ये घर की बात कर रहे हैं? जी जी, घर की, घर में। नहीं नहीं, घर में हम सब की वही पोजीशन है जो डॉक्टर साहब बता चुके हैं। ये हर एक का मसला है मेरे ख्याल, ये मसला, अब ये मसला नहीं है जी, अब ये तस्लीम शुदा हकीकत है। मसला तो हल तलब होता है ना। ऑफ कोर्स। असल में बात ये है कि वो घर की मुर्गी दाल बराबर इसलिए कहा जाता है, हम जितने एक्सपर्ट हैं, जितने माहिर हैं, वो सिर्फ घर की चार दीवारी से बाहर हैं। हमें घर वाले लाइट लेते हैं, ये कोई नेचुरल सा मसला है मेरे ख्याल। तो मैं चले एक और कैफियत बता देता हूँ कि मियाँ बीवी के मामलात में एक डॉक्टर साहब ख़ास तौर पर आप और मैं खुद इसको तवज्जो से सुन कि 4 बजे बीवी का मीटर फिर सकता है। ये सुबह के हैं या शाम के हैं। उसी वक्त के भी, अच्छा, मतलब 4 वो उसका कोई टाइम नहीं है। 4 बजे बीवी का मीटर फिर सकता है, आपका चौथा दांत अचानक गिर सकता है। जब वो तो मतलब नहीं पता चलता ना कि वहाँ पर क्या कैफियत चल रही है। तो एक मैं 2 शेर आपको सुना देता हूँ कि ये भी हमारी कैफियत और हमारा जो समाजी दुख समझ लें कि दिल को, इज्तिमाई। जी बिल्कुल, ये पूरा हमारी सोसाइटी का दुख है कि दिल को सिब्बी बनाए फिरते हो, ज़हन कालाम क्यों नहीं करते। वाह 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 वाह, क्या बात। दिल को सिब्बी बनाए फिरते हो, ज़हन कालाम क्यों नहीं करते, नौकरी कर रहे हो मुद्दत से, तुम कोई काम क्यों नहीं करते। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात। नौकरी कर रहे हो मुद्दत से, तुम कोई काम क्यों नहीं वाह। करते। अभी पिछले साल 9 गुजरा है, तो उस पर मैंने एक कथा कहा था कि इंस्टाग्राम से गुलाबों का उसने 1 ग्राम भेजा है। क्या बात। इंस्टाग्राम से गुलाबों का उसने 1 ग्राम भेजा है। सन 79 की एक मासी ने साले 9 पर सलाम भेजा। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। इसी बात पे ब्रेक लेते हैं और उसके बाद प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जी जनाब, एक बार फिर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बड़ी ईद की बड़ी खुशियां हम बांट रहे हैं और हमारे साथ डिफरेंट फील्ड से रिलेटेड गेस्ट हैं जो कि ईद का दिन हमारे साथ गुजार रहे हैं। और ईद के दिन जो है हम बड़े खुश भी होते हैं, लेकिन रिजवान एक पहले ट्रेंड होता था कार्ड लिखना, और कार्ड पे हम बड़ी ज़बरदस्त सी शायरी लिख के अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को भेजा करते थे और इंतज़ार होता था कि ईद आए हम कार्ड खरीदें। लेकिन शायरी जो है इससे अभी भी हम जो है काफ़ी कनेक्टेड है। हम देखते हैं कि अपनी अपनी तस्वीरों के ऊपर भी हम शेर व शायरी कर रहे होते हैं फेसबुक पर, तो क्यों ना ज़रा शायरी का टच हाँ, लगा दें व्हाट्सएप पे प्रोग्राम भी में। अपनी, अगर किसी को ईद मुबारक कहना है तो अपनी तस्वीर के साथ एक शेर लिख के भेज देते हैं कि हमारी तरफ से, हमारे अहले खाना की जानिब से आपको, आपके अहले खाना को दिली ईद मुबारक हो। तो क्यों ना हम अपने जो मेहमान हैं उनसे शेर सुने। बिल्कुल जनाब, ज़रा शेर व शायरी का मुकाबला करते हैं क्योंकि हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं और एक्सपर्ट है, शायर है। तो इस तरफ 2 हैं, तो आपका पलड़ा वैसे ही भारी है क्योंकि आपके पास तो वैसे ही शायर है, तो आपका वैसे भी वो है पलड़ा भारी है। यहाँ पे 3 है, तो हम भी थोड़ा थोड़ा आपको हेल्प आउट कर देंगे बीच में। तो डॉक्टर नदा से हम आगाज स्टार्ट करते करते हैं। डॉक्टर नदा, अपनी पसंद का कोई एक शेर जो ईद कार्ड्स पे लिखा हो, ई कार्ड्स पे लिखा हो, व्हाट्सएप पे लिखा हो, कोई random। SMS किया हो, सुना हो किसी से। मैंने एक रैंडम पढ़ा था, ईद के साथ रिलेटेड नहीं है, लेकिन वो मेरे जहन में रह गया। जनरली मेरे जहन में नहीं रहते इरशाद, इरशाद। लेकिन उसमें ये है कि इट डिपिक्ट्स आवर सोसाइटी दीज डेज, जो लोगों को ईगो इश्यूज होते हैं बहुत ज़्यादा। सो दैट्स व्हाई प्रॉब्ली इट गॉट स्टक इन माय माइंड। इट गोज समथिंग लाइक, अज़ल से रच गई है सरबुलंदी अपनी फितरत में, हमें टूटना तो आता है, झुकना नहीं आता। क्या वाह, वाह, बात है, क्या वाह, बात है, क्या क्या बात है, क्या बात है, Clapping। जबरदस्त, हमें जबरदस्त, टूटना तो आता है, झुकना नहीं आता। वाह, क्या वाह, बात क्या है, बात है। और अब जबरदस्त, बड़ा सीरियस नोयत का शेर सुना है। लेकिन अच्छी बात यह है कि डॉक्टर नदा ने शेर सुनाया। आप साथ साथ डॉक्टर अजीज साहब, आप प्लीज जरा जो है आपसे हम रिमार्क्स लेंगे end पे रेटिंग भी सारों की। करेंगे आप। नहीं ठीक, मैं डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छा शेर सुनाया है, और डॉक्टर होकर इतना कह देना ये बड़ी बात है। वरना डॉक्टर डॉक्टर तो ये होकर कहते इतना हैं कि कह दवाई देना टाइम बड़ी पे बात है, खानी। आपके लिए जरा टफ टाइम है। वरना डॉक्टर तो शेर तो क्या सुनाएंगे,
इनकी तो लिखा हुआ भी कोई बंदा नहीं पढ़ सकता। वाह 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 वाह। नहीं, मैं इस चीज से इत्तेफाक नहीं अपना कहा आप समझे तो क्या समझे। डॉक्टर हैं, ब्यूरोक्रेट हैं और इतने अच्छे शायर हैं कि दुनिया की यूनिवर्सिटीज उनके शायरी के ऊपर थीसिस और मकाले कर रही है। डॉक्टर वहीद अहमद, अभी उनको सदारती अवार्ड भी मिला, तो बहुत अच्छे शायर हैं डॉक्टर साहब। अवार्ड भी तो ऐसे मिला ना कि वो लाखों में करोड़ों में एक सर डॉक्टर वहीद अहमद तो नज्म के जिंदा लीजेंड है, वो तो बहुत बड़ा नाम है। लेकिन मेरे वो जाती दोस्त भी हैं, अच्छा, उनको कभी मैंने मेडिकल नुस्खा उनसे बनवा के देखूंगा, लिखाई उनकी भी ठीक नहीं। वो हजरत गालिब ने कहा था ना कि अपना कहा आप समझे तो क्या समझे जी मजा जब है एक कहे और दूजा समझे। हाँ बिलाशुबा। अब उरूज साहिबा, अच्छा, मेरी चूंकि मुझे पोइट्री से इंटरेस्ट भी है, मैं खुद भी कभी कभार लिख लेती हूँ और अच्छे अशार जब कोई मुझे सुनाने का कहता है ना तो फिर मुझे मौत पड़ जाती है। दो सुनाएंगे, एक आप अपनी पसंदीदा शेर और दूसरा जो आपने अपना कहा हुआ शेर। हाँ, दोनों सुना देती हूँ। एक तो अभी जब आपने मुझे कहा ना कि आपने शेर सुनाना, तो मैंने जल्दी से देखा कि कौन सा अच्छा शेर है जो आजकल मुझे अच्छा लग रहा है, तो वो मैंने सिलेक्ट किया। वो पहले सुना देती हूँ, फिर मैं अपना सुना देती हूँ। मैंने एक और भी महफिल में उन्हें देखा है, वाह वाह। मैंने एक और भी महफिल में उन्हें देखा है, वो जो तेरे नजर आते हैं तेरे नहीं है। क्या बात, क्या बात। और अब आपका अपना शेर। अब मेरा अपना है, मेरी अपनी पोइट्री की किताब है, मोहब्बत मेहरबां है, उससे एक शेर सुना देती हूँ गजल का। यूं आ लगा समंदर मेरी आंख के किनारों में, यूं आ लगा समंदर मेरी आंख के किनारों में, भीगती जाए शाम जैसे जंगल के चनारों में। क्या बात, मैं अपनी ज़ात में तब्दीली के सफ़र पे हूँ, मैं अपनी ज़ात में तब्दीली के सफ़र पे हूँ, उड़ती फिर रही हूँ इसीलिए तो दायरों में। अरे वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या खूबसूरत बात है, क्या जबरदस्त बात। आप तो जीत गए जी। अच्छा, मुझे नहीं पता था कि हमारी लेफ्ट साइड पे दोनों शायर बैठे हैं। ये तो आपने मुझे पहले नहीं बताया था कि आपने मुझे डॉक्टर अजीज फैसल के साथ बिठाया, तैयारी करके अब आप आपने एक्सेप्ट कर लिया है जी, बिल्कुल हमने हार मान लिया। मुकाबला तो है ही नहीं ना, मुकाबला तो है ही नहीं। मुकाबला तो है ही नहीं। नहीं, आपने इनिशियली कहा था आप कि it's a दवाइयाँ competition। कंपटीशन था, लेकिन अब जो है ये तो डॉक्टर उस्मान के शेर से पता चलेगा ना, क्योंकि डॉक्टर अजीज ने पहले ही कह दिया कि इनकी लिखाई समझ नहीं आती। अब आपके लिए जरा अगर डॉक्टर को शायरी नहीं आती तो डॉक्टर को गाना गाना बड़ा अच्छे से आता है। मेरी आवाज में अगर गाना गाना तो ये बंद हो जाएगा। लेकिन डॉक्टर नदा ने अच्छा जो है शेर सुनाया। अब आपने देश को लेके चल रहे हैं डॉक्टर साहिबा से। नहीं तो डॉक्टर उस्मान गाना अच्छा गा सकते हैं तो आप गाना भी सुन सकते हाँ, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। मुश्किल सी की दवाई का नाम बता दें हमने, हाँ ये मुश्किल सी दवाई का नाम बता दें, सबको परेशान कर दें। नहीं, मुझे ये बताएं, आप शेर नहीं सुना सकते तो क्या फिर आपसे दवाई कोई लेंगे हम नुस्खा? एंडोस्कोपिया करा ले सारे। अच्छा डॉक्टर साहब शेर प्लीज। वो तो ये अब इस मौके पे ये कर्व बॉल है। और सबसे पहले जब डॉक्टर अजीज साहब ने ना मुझ पे वक्फे से पहले भी शेयर कहा ना, तो मेरे पहले कहा मैं मेकअप चेक कर लूं, मैं मायूस ज्यादा तो नहीं लग रहा। नहीं डॉक्टर, हाँ, कोई बात तो मैं इसलिए कहूँगा वही जो हमने याद किया होता है ना एग्जाम में 12वीं के पर्चे में, तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा है वो काम, ये तो चलती है जिसके ऊंचा उड़ाने के लिए। और मौके की मुनासबत से मैं इस पे बकरा भी डाल सकता हूँ काम की जगह। क्या बात है, क्लैपिंग, बड़ा अच्छा निभाया। अब आते हैं जी सोबिया की तरफ। जी, मैं तो लास्ट ही होंगी जी, शेर व शायरी से तो मुझे बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं, लेकिन परवीन शाकिर हैड ऑलवेज बीन माय फेवरेट। और उनके साथ एक हमारे फैमिली और उनके बेटे के साथ अभी भी स्टिल वी आर इन टच, और बहुत ही एक अच्छा रिलेशनशिप है। तो मुझे हमेशा से उनका एक शेर अच्छा लगता था, जो अभी मेरा ख्याल है ऑफ लाइन हमने डिस्कस भी किया था, एंड दैट वाज वो जब भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात अच्छी है मेरे हर जाए की। क्या बात है, क्या बात है। वो जहाँ भी गया लौटा तो मेरे माय पास। फेवरेट। और परवीन शाकिर की शायरी
इतनी हम रिलेट कर सकते हैं ना अपनी लाइफ के साथ अभी तक. So it's Very really और अब हमारी lovely. लाइफ में इतना कुछ हो रहा है, इतना कुछ हो रहा है कि हमें सबसे पहले सुबह सवेरे आप देखते हैं नोटिफिकेशन कौन कौन सा है, ये डिसाइड हम बाद में करते हैं कि हमने पहले इंस्टा खोलना है, व्हाट्सएप खोलना है, या मैसेजेस खोलना है, या फिर कॉल चेक करनी है या कॉल बैक करना है, ये बाद में डिसाइड होता है. लेकिन आज मानो अगर ये डिसाइड करना हो कि हमने रेस्ट ऑफ द लाइफ सिर्फ एक एप्लीकेशन इस्तेमाल करनी है सोशल मीडिया की, तो वो कौन सी होगी? वैसे ये बड़ा ट्रिकी है, एक तरह से इजी भी है क्योंकि हर तरह की एप्लीकेशंस जो अब हमारे फ़ोन में हैं वो एक दूसरे से मिलती जुलती हैं. हर एक पे हम स्टोरी भी अपडेट कर सकते हैं, हर एक पे हम स्टेटस के साथ पिक्चर भी अपडेट कर सकते हैं, हर एक पे हम वीडियो भी लगा सकते हैं. लेकिन स्टिल अब इतना ज़्यादा यूजेज हो गया है तो हम जो है वो बड़े वो हो जाते हैं कि इसको छोड़ें या उसको छोड़ें. और अक्सर औक़ात अब ये होता है कि एक एप्लीकेशन में कोई ग्लिच आ गया है तो हम दूसरी पे फ़ौरन स्विच करते हैं और उस पर अपडेट कर देते हैं अपनी सारी जो भी हमारी लाइफ हैपनिंग्स हो रही होती हैं. लेकिन ये सवाल है बड़ा ट्रिकी, तो क्यों ना अपने गेस्ट से पूछे कि अगर एक एप्लीकेशन उन्होंने यूज़ करनी हो थ्रू आउट द लाइफ, सिर्फ एक महीने के लिए नहीं, एक हफ्ते के लिए नहीं, थ्रू आउट द लाइफ, तो वो कौन सी होगी? आपसे आगाज़ करते हैं डॉक्टर अजीज फैसल. सिर्फ एक एप्लीकेशन? एक एप्लीकेशन, चाहे वो व्हाट्सएप है, चाहे फेसबुक है, चाहे इंस्टाग्राम है, चाहे स्नैपचैट है, चाहे ट्विटर है, लेकिन एक बस. आपस की बात ये है कि ये ये तो- घर में डालने वाली अर्जी नहीं, ये एप्लीकेशन मोबाइल ये वाली. बड़ा मुश्किल सवाल है. ये तो ऐसी है कि जैसे आप पूछें जिंदगी में आप एक खाना कौन सा खाएंगे, तो मेरी तो वैरायटी सारी खत्म हो जाएगी. अब ये इनके साथ हमने लिव अप करना है जी, इसमें इनको कोई नहीं छोड़ एक जो कोई आपको एक जो ज़्यादा सबसे मुतासिर कौन important लगती है? हो. अगर मुझे सिर्फ एक के साथ लिव अप करना पड़े तो मैं YouTube के साथ रहना चाहूँगा. यूट्यूब Okay, के साथ. YouTube के क्या साथ. बड़े डिफरेंट है वैसे. ज़्यादातर लोगों का मेरे माइंड में था व्हाट्सएप किंग. अरूज आप? चूँकि मीडिया का काम है हमारा, न्यूज़ का काम है, तो आई थिंक मैं दो वैसे मैं ज़्यादा यूज़ करती हूँ ऐप्स, एक तो एक्स और दूसरा यूट्यूब. तो आई थिंक मैं यूट्यूब को चूज़ करूँगी बिकॉज हमारा जो कंटेंट है वो रुकना नहीं चाहिए. तो आई विल चूज़ यूट्यूब. जबरदस्त Amazing, जबरदस्त. और डॉक्टर नदा? अब इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप में से समझ नहीं आ रहा कौन सा चूज करो. रेप्लिकेट कर रहे हैं तो कहीं कहीं अब चैनल्स तो व्हाट्सएप पे भी हैं अब तो. इंस्टाग्राम. Instagram. Because you are very much active on Instagram. Yes. क्योंकि आपके काम की knowledge फॉलोअर्स होती है. भी होते हैं ना, they're a little more educated than on the rest of the apps. YouTube तो खैर it's a huge channel, उस पे मेहनत बहुत है, उसको उसका कंटेंट बनाने में बड़ा टाइम लगता है. पर Insta is random और उसमें व्यूअरशिप भी बहुत जल्दी आती है. और इट्स इजी टू यूज. Easy to use, यूट्यूब पे exactly. थोड़ा टाइम लगता है. अब बहुत अपलोड time होने में लगता है. वीडियो और Yeah. सारी चीजें आपने देखनी है, हैशटैग्स कौन से लगाने हैं और सब Yeah. चीजें. वैसे इंस्टाग्राम पे भी ये ट्रिक्स हैं. हाँ जी है, It's लेकिन YouTube is very difficult इट to इज do. इट इज वेरी डिफिकल्ट. यूट्यूब सिर्फ मीडिया वाले ही इस्तेमाल वो कर सकते हैं. और आजकल बहुत इस्तेमाल Exactly. कर रहे और हैं. आजकल तो यूट्यूबर्स, आपको पता है सिटीजन जर्नलिज्म इतना है कि हर घर में 4 लोग अगर रहते हैं तो चारों के यूट्यूब चैनल्स हैं. ऐसे ही है, ऐसे तो और यूट्यूब वो एक दूसरे को दिखा के अपना चैनल चला रहे हैं. एग्जैक्टली सब अपना अपना चैनल चला रहे हैं. एग्जैक्टली. डॉक्टर उस्मान? या आपने मुझसे अगर हफ्ता पहले सवाल किया होता ना तो मैं कहता स्पोर्ट्स ऐप. अब मैं आजकल स्पोर्ट्स ऐप जरा मुश्किल काम है. तो वो अब आप अवॉइड कर रहे हैं. हाँ, तो इस करंट हालत में स्पोर्ट्स ऐप शायद ना हो. कि दिल तो अल्लाह ने हमें दिया ही टूटने के लिए बस. है ना. तो ये और टीम भी वैसी दी है, कभी तोड़ती है कभी जोड़ती है, उम्मीद दिलाती है. हाँ, तो ये सिलसिला तो ऐसे ही चलता रहेगा. और ये आज से नहीं है, ये हम देख रहे हैं टीम का जब से मैंने होश संभाला है. मजबूत तरीन टीम ने फाइनल खेला और वो ऐसे खेला जैसे बिल्कुल नई नवेली टीम हो. 1960 से यही सिचुएशन Unpredictable. बता दिया ना रिजवान ने. जब से रिजवान ने होश 1971 संभाला में है. तो वनडेज का आगाज हुआ. 19 क्या हो गया? चलो, one- 1975 में वर्ल्ड कप का आगाज हुआ. चले ठीक है, चलो 1971 से चिल्ड्रन ये हो ख्याल सिचुएशन. करके टीम जीता. थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू. अच्छा जी, अब सोबिया की जानिब बढ़ते हैं. I again have to make a choice between Insta and WhatsApp, क्योंकि दोनों जो हैं वो बहुत है. दो आई डोंट हैंडल माई इंस्टा माई सेल्फ, बट स्टिल आपको पता है कि भाई फॉलोअर्स और हम, क्योंकि हमारा बड़ा पब्लिक अकाउंट है, सो आई वुड से इंस्टाग्राम. बिल्कुल सही. और Instagram. फेसबुक का किसी ने नाम नहीं लिया कि फेसबुक भी कहीं एग्जिस्ट करता है. आज से 10 साल पहले, अरे 12 साल पहले obsolete जब हो गई है. फेसबुक आया तो Exactly, yeah. उस वक्त हर तरफ फेसबुक था और लोग अब बहुत जब उसी हमने पर स्टार्ट थे. किया था तो गई है. फेसबुक से हाँ. था. अब वो फेसबुक नहीं, अब Facebook है. फेक बुक है. और वो सारा fake देखा, ads book हो गंदा गई है. कंटेंट
اور پتہ نہیں عجیب Fake I don't open accounts, Facebook. پرنسس آف فیس بک کی ریکویسٹ آ رہی ہوتی ہے سم ٹائم تو سمجھ ہی نہیں آتی جو پرنسس سارے ہیں میرے کیمسٹ نے فیس بک پہ مجھے فرینڈ ریکویسٹ بھجوا دی, دوائی خریدنے گئی تھی, اچھا اس کے بعد ڈرائیور کی آ رہی ہے, ٹھیک ہے, اور تو اور وہ جو چینل پہ ہمارے ساتھ بچے کام کرتے ہیں, ٹیم وغیرہ اٹینڈنٹس ہوتے ہیں, ان کی بھی اب نہ کرو ایکسیپٹ تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں, میڈم آپ بڑا ایٹیٹیوڈ ہے, آپ نے فرینڈ ریکویسٹ نہیں ایکسیپٹ کی. اچھا پھر اماں ابا کی علیحدہ, او بھائی کیا کر سکتے ہیں آپ, وہ بھی جج کرتے ہیں کہ آپ نے پوسٹ کیا دیا ہے, وہ اچھا پریشان ہو, دکھی شیئر لگایا, تو وہ پیرنٹس بھی جو ہے بڑے سینسٹیو ہوتے ہیں. نہیں, اور ساتھ ریکویسٹ کے ساتھ میسج آتا ہوتا ہے, اور وہ اتنا محبت والا میسج ہوتا ہے, بندہ کہتا ہے اتنی محبت تو میرے گھر والوں نے نہیں کی. ایگزیکٹلی. لیکن ڈاکٹر صاحب ان فیس بک یوزر سے میں تو باضابطہ تعزیت کا اظہار کرتا ہوں کہ جن کی جو وال ہے وہ ان کی بیگم بھی مانیٹر کر رہی ہے. ہائے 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 ہائے. اور ایسے کون نہیں مجھے ہے دیکھ کے کہتے probably he looks a victim in ہیں یار لائٹ چیک کرائے. لیکن جی ڈاکٹر عزیز صاحب سے ہم اب درخواست کریں گے Comments کرنے ہیں نا آپ نے. آج کے شو کے لیے اسپیشلی کچھ اشعار میں لے کے آیا ہوں. ایک شعر ہے, کسی حاسد کو بد دعا دی ہے کہ میرے حاسد یوں تیرے ارمانوں کی بربادی ہو, میرے حاسد یوں تیرے ارمانوں کی بربادی ہو, تیرے ہر چھوٹے بھائی کی تجھ سے پہلے شادی, کیا بات. تیرے ہر چھوٹے بھائی کی تجھ سے پہلے شادی ہو. یہ ایک کسی غزل کے کچھ اشعار ہیں کہ رضوان صاحب کیا پتہ آپ بھی ان میں فعال کرتے ہوں کہ ایک دو ہیں کسی کی تین بھی ہیں, اچھا ایک دو ہیں کسی کی تین بھی ہیں, بعض چوتھی کے شائقین بھی ہیں. واہ واہ. ایک دو ہیں کسی کے تین بھی ہیں, بعض چوتھی کے شائقین بھی ہیں. بیویوں کی نہ ماننے والوں, بیویوں کی نہ ماننے والوں اس مرض کے معالجین بھی ہیں. بیویوں کی نہ ماننے والوں اس مرض کے معالجین بھی ہیں. اور کیسے کم ہو چول زمانے میں, کیسے کم ہو چول زمانے میں, فی چول 8 جانشین بھی ہیں. کیا بات ہے, فی چول 8 جانشین بھی ہیں. واہ کیا بات ہے, کیا بات ہے. ویل جی یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا ہمارے پروگرام میں, اور ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کی خوشیاں ہم آپ کے ساتھ بانٹنے کی کوشش کر رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ آپ کی خوشیوں میں ہم بھی شریک ہو جائیں, اور ہمارے یہ پیارے پیارے سے مہمان بھی آپ کی خوشیوں میں شریک ہیں. تو ڈاکٹر عثمان کو دیکھ کر جہاں بہت ساری باتیں ڈاکٹر عزیز صاحب کو یاد آتی ہیں, وہیں پر میرا دل نہ جانے کیوں چاہتا ہے کہ ہم ان سے کوئی گیت سنیں. ڈاکٹر عثمان کے ایکسپریشنز دیکھیے. ڈاکٹر صاحب پلیز انکار مت کیجیے گا. یا دیکھیں پھر ایسے موقعوں پہ تو ایک ہی آیا. ڈاکٹر صاحب پیسے کی فکر مت کیجیے, جتنا کہیں گے لیکن لگا دیں. جان بچا لیجیے, آج یہ جان بچا لیجیے. سر دیکھیں ہم تو جیسے ہم دیکھنا نہیں چاہتے, ہم سننا سارا چاہتے ہیں. کچھ تو ہم تو دل پاکستان ہی گائیں گے. گائیے نا, کیا بات ہے, سب گائیں گے. دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان. تھینک یو مائک ڈراپ. زبردست. اچھا شاید میں فلو میں آگے نکل بڑی گئی زبردست تھی. بات ہے. اچھا ایک اور چیز, ایک سوال آپ نے بیچ میں ڈاکٹر عثمان پہ پینلٹی تو ڈال دی جس کا ان کا قصور نہیں تھا, بٹ اسٹل اچھا ایک ہمیں بریک مل گیا. ایک اور سوال, آپ لوگوں کی بھی ایسی فیلڈ ہے جس طرح آپ نے کہا کہ عید کے دن جو ہے بڑے مشکل سے ہمیں آف ملتا ہے, پھر آن کال ہوتے ہیں ڈاکٹرز بھی, میڈیا پرسنس بھی, ٹیچرز تو ویسے ہی استاد ہوتے ہیں ہر جگہ پہ, اور بات یہ ہے کہ ہر ایک پہ ذمہ داریاں زیادہ ہوتی ہیں. اب ایسے میں ہم یہ بھی کرتے ہیں کہ کبھی کسی نے کال کی, امپورٹنٹ کال آئی, آفس سے آئی, یا سم ٹائمز آپ کو فیملی سے کوئی کال آ گئی جہاں پہ آپ نے کمٹمنٹ کی تھی, میٹنگ کی کوئی کال آ گئی اور آپ جھوٹ بولنا پڑ گیا, اور کبھی کوئی ایسا بڑا سچویشن ایسی ہو کہ آپ نے کہا میں گھر پہ ہوں اور پیچھے آپ کے ریسٹورینٹ میں وہی بندہ بیٹھا ہو جس نے آپ کو کال کیا. تو کبھی عروج آپ کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا, کبھی کہیں جھوٹ بول رہے ہو اور بڑی بری طریقے سے پکڑی گئیں؟ نارملی ہمارے فیلڈ میں جھوٹ چلتا نہیں ہے, کیونکہ وہ لوکیشن بھی ڈی ایس این جی دکھا رہی ہوتی ہے آپ کی, آپ کا جو کیمرہ ہوتا ہے وہ کنیکٹڈ ہوتا ہے آپ کے پی سی آر اور ایم سی آر کے ساتھ, تو آپ جھوٹ نہیں بول سکتے. ہاں پروفیشنلی تو کبھی جھوٹ نہیں بولا, اور میرا خیال ہے کہ اٹس ریئلی پروفیشنل ڈس آنیسٹی کہ اگر آپ یہ کریں. ایون بیپر بھی دینا ہوتا تھا, سخت بارش ہوتی تھی,
تو بھیجا جاتا تھا کہ جی اب سخت بارش ہے F9 پارک میں جائیں. تو ان دنوں وہ لانگ شوز وغیرہ ہم پہنا کرتے تھے, وہ بھی گیلے ہو جاتے تھے. لیکن جو ہے کہ ہاں کوئی دوست, ایسے دوست جو کہ بار بار کال کرتے ہیں, ایسے دوست بھی ہوتے ہیں کہ کام کچھ نہیں ہے, بس ریپیٹڈلی دے کیپ آن کالنگ یو, ہاں بیٹھو آ جاؤ مل لو. تو میں یہاں پہ اسلام آباد میں ایک بہت پاپولر کافی ہاؤس ہے, کیفے, میں وہاں بیٹھتی ہوں شام میں. تو ایک دن میں اپنا لائیو شو کر کے آئی تھی اور آئی واز فیلنگ سو ایگزاسٹیڈ کہ میں نے کہا صرف کافی ہوگی اور میں ہوں گی اور سائلنس, یو نو. اچھا میری ایک فرینڈ ہے, وہ مجھے کال کر رہی ہے اور کال کیے جا رہی ہے, میں اگنور کر رہی ہوں. پھر میں نے کہا پتہ نہیں اللہ خیر کرے, میں نے کال لے لی. میں نے کہا جی, تو کہتی ہے تم مجھے پتا تمہارا شو ختم ہو گیا تو تم اب آؤ اور بیٹھتے ہیں کوکسار میں جا کے بیٹھتے ہیں. تو میں نے کہا نہیں یار میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو میں گھر کی طرف نکل گئی ہوں. تو کہتی ہے ایڈی تو نکل گئی, میں تیرے پیچھے ہی بیٹھی ہوں. تو میں نے کہا اب ایسا ہوتا ہے کہ فون جب آتا ہے نا دوستوں کا, میں آگے پیچھے ضرور دیکھتی ہوں. یہ سامنے عادت ہو گئی ہے کہ پیچھے ضرور دیکھتی ہوں, فون آ رہا ہے, یہ فون آ رہا ہے, کہاں ہے. ابھی پچھلے دنوں اجمل جامی جو ہے ان کے ساتھ میرا اور ان کا یہی ہوا کہ آئی واز سٹنگ ان اے کیفے, کال پہ کال. میں نے کہا یار یہ بندہ لاہور میں ادھر ہے نہیں ہے نا, تو اس نے مجھے میسج کیا کہ حضور باہر دیکھیں, دروازے کے باہر میں کھڑا, اور سامنے دروازے کے باہر کھڑا تھا. میں نے کہا تھینک گاڈ کال اٹھا لی, ادروائز بندہ کہتا ہے کہ میں بزی تھی یا وہ کر دیا. آپ کے ساتھ فون تو نہیں, لیکن ظاہر ہے زندگی میں کبھی کبھی ایسا یعنی فائدہ مند جھوٹ بولنا پڑ جاتا ہے. فائدہ مند جھوٹ, یہ پہلی بار سنا ہے میں نے. میں بتاتا ہوں, میں اس کو ثابت کرتا ہوں. ہم ایک مشاعرے سے فارغ ہوئے تو ایک صاحب تھے, وہ ہر ایک کو اپنی کتاب دے رہے تھے نا, بڑی موٹی سی بھاری بھرکم کتاب تھی, اور مجھے پتا تھا وہ اس میں کوئی شاعری وغیرہ تو ہونی نہیں ہے. تو میں نے سوچا کہ اگر اس کتاب کو اٹھا کر میں جب چلوں گا تو میں اس وزن کو کیسے برداشت کر سکوں گا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ جی ڈاکٹر صاحب آپ کو میں نے کتاب دینی. میں نے کہا جی بڑی مہربانی, آپ مجھے پہلے ہی دے چکے ہیں. میں نے ان کو مطلب اس طرح کر کے ان کو روک دیا. سمجھ آئی ہے نا, کہ میں نے کہا اس سے بہتر ہے کہ یہ کتاب مجھے نہ دے. یہ تو نہیں تھا کہ ٹائٹل تھا اس کا گھوڑا کیسے دوڑتا ہے, بس جو بھی, اور آگے 100 صفحوں میں اس کے لکھا ہو, اس کے دوڑنے کی آواز کا جو ساؤنڈ ہے وہ لکھا ہو کیسے دوڑتا ہے, ایسا ہی کوئی ہوگا یقینی طور پر. اچھا صوبیہ, کبھی اپوائنٹمنٹ کے لیے کسی نے کال کی ہے یا کوئی ایسی اسپیسیفک کالز کا تو یس وہ ہوتا ہے. ویسے آئی میک شیور کہ میں اپنے کلائنٹس کے کال ضرور لوں, بیکاز مجھے بڑا روڈ لگتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل میں نے کسی کو کال کی ہے اور اس نے میرا کال نہیں اٹھایا یا رپلائی نہیں کیا, تو سب ہاں مجھے بڑا ان ایتھیکل لگتا ہے. ایون اگر آپ سم ٹائمز یو نو یو آر سو اریٹیٹڈ, کچھ کلائنٹس ایسے ہوتے ہیں کہ جو بالکل جیسے ڈاکٹرس کو بھی نا اننیسیسریلی, ضروری نہیں ہے کہ کوئی اتنی امپورٹنٹ ایمرجنسی ہو سو وہ آپ کو کال کریں, اچھا جی آپ مجھے بتا دیں کہ میں نے اگر 12 بجے آنا تھا تو کیا میں 12:15 پہ آ سکتی ہوں, اچھا مجھے کیا ہے. ایوری تھنگ ہیز بین ریٹن ڈاؤن, ہر چیز ہوتی ہے. سو ایک دو دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں اندر کام کر رہی ہوں اور سنس مائی سیلون از ان دی بیسمنٹ, سو وہاں سگنلز نہیں آتے, اور میرے پاس سب سے بڑا یہ ایکسکیوز ہوتا ہے کہ جی میں تو نیچے بیسمنٹ میں تھی, وہاں سگنلز نہیں تھے, دیٹس وائی آئی کونٹ ٹیک یور کال. اسی طرح سے میں کال نہیں لے رہی تھی, اور کانسٹنٹلی میری ایک بیسٹ فرینڈ تھی اور وہ مجھے کال کیے جا رہی تھی. تو میں نے اس لڑکی کو اپنی کہا کہ ان سے کہو کہ باجی نہیں ہے, تو وہ جیسے ہی آئیں گی تو وہ آپ کو کال کر لیں گی نا. تو اس نے جیسے ہی کال لی اور اس نے کہا کہ باجی نہیں ہے اور وہ آئیں گی تو کریں گی, تو کہنا باجی سے کہو کہ میں لاؤنج میں بیٹھی ہوئی ہوں, وہ اندر سے باہر آ جائے. تو وہ پھر اینی وے میں کمرے سے باہر آئی, میں نے کہا آئی ایم سو سوری یار, اگر میں تمہاری کال لے لیتی تو میں تم سے بات بھی نہیں کر سکتی تھی کیونکہ سگنلز اتنے بریک ہوتے تھے, تو اس لیے میں نے کہا لیکن جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں تھی, اگر نہیں تھی تو کہہ دیتی کہ نہیں ہے. سو یا اٹ ہیز. اچھا آپ یہ ضروری ہے کہ صرف آگے پیچھے نہیں دیکھنا, لانچ تک جا کے دیکھنے کے آتے نہیں. یہ ہمارے نا ریلیشن شپ ڈیفائننگ مومنٹس بھی ہوتے ہیں, جو ہمارے واقعتاً دوست ہوتے ہیں وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں, اور جو ہوتا ہے کہ ہاں اس نے اوائڈ کیا تھوڑا سا, یہی کیا ہے, کوئی نہ کوئی بہانہ چاہیے ہوتا ہے, تو پھر وہ اور ڈیفینیشن نکل آتی ہے. ڈیمانڈز کے پھر اس کے بعد آپ کال بیک کریں ضرور. ڈاکٹر عثمان, ڈاکٹر صاحب تو یہی کرتے ہوں گے. دیکھیے جوانی ایک کے درد تو دنوں میں میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب تو نمبر ہی نہیں دیتے ہوں گے کسی کو, وہ کہتے ہوں گے بس جی میرا رول ہے. صوبیہ صاحبہ ڈاکٹرز کا ایک درد جو میں سمجھتا ہوں, کال پہ
ڈاکٹر صاحب خالی پیٹ ہم نے جو گولی کھانی تھی وہ ہم بھول گئے ہیں کہ اب کھانا کھا لیا اب کھا سکتے ہیں. یہ جو خالی پیٹ جو کھانا کھانے کے بعد کھا رہی تھی وہ ہم نے پہلے کھا لیا, اب ہمیں کچھ ہوگا تو نہیں. یا میں نے جھوٹ بولتے تھے کہ نہیں ہوگا. یا میں نے تربوز کے اوپر سے دودھ پی لیا, یا میں نے مچھلی کے اوپر سے پانی پی لیا, اور میں نے یوٹیوب پہ دیکھا تھا یا میں نے گوگل پہ پڑھا تھا یہ ہو جاتا ہے, تو اندر جا کے پتہ نہیں میرے کیا ہوگا, اندر مچھلی تیرنا شروع ہو اس وجہ سے کالز بہت زیادہ اوائڈ کی جاتی ہیں. اور میرا بھی ایک کوشچن ہے ڈاکٹر صاحب سے. ڈاکٹر صاحب آپ کی کیا ایمرجنسی کالز ہوتی ہیں کہ جس طرح سے اکثر سرجنز کا ہم ڈاکٹر ہیں, مطلب آپ کی ایسی نائٹ کالز ہوتی ہیں کہ جو آپ کو مڈل آف دا نائٹ آ رہی ہیں کہ ایمرجنسی ہو گئی ہے یا کوئی ایسی چیز ہے کہ ایکچولی ایکچوئل میں ڈاکٹر ہیں, بتائیں ثابت کریں. آپ کو یقین نہیں آیا, آپ نے گانا بھی گا دیا, شعر بھی سنا دیا, میں کہا اس کے بعد بھی یقین نہیں آ رہا, کیا کروں. مجھے لگتا ہے آپ سے مجھے پروسیجر کوئی کرانا پڑے گا, ایڈوانس میں پرسکرپشن کر دیں تو یقین اور ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر اتنا خوش بھی ہو سکتا ہے. وہ اسی لیے تو میڈم کہہ رہی ہے کہ یہ نہیں ہے. کبھی میں نے پوچھا نا کہ آپ کو واقعی کبھی ایسی نائٹ کال آپ کا پرائیویٹ نمبر کسی کو جاتا ہے یا آپ کی کوئی ہاٹ لائن کسی کو جاتی ہے؟ نہیں اچھا یا انہیں کو جاتی ہے جن کو آپ دینا چاہتے ہیں؟ انہیں کو جاتی ہے, انہیں کو جاتی ہے. آپ کی جو آن کالز وہ تو اصل میں میڈم ہی بتائیں گی کہ ڈاکٹروں کے ساتھ یہ جو نائٹ والا ہے نا یہ کام چلتا رہتا ہے. لیکن آپ کو نا عمر کے ساتھ ساتھ, ہاں میری اتنی ہی عمر ہے کہ آپ کو نا ٹیئر بدلتے جاتے ہیں. یعنی کہ رات کو مجھے پیشنٹ obviously فون نہیں کرے گا, میں فرسٹ چیز مجھے کال نہیں آئے گی. مجھے جب کال آئے گی تو واقعی ہی ایمرجنسی ہوگی کہ جی جس طرح میں انٹرونشنل گیسٹرو ہوں, انڈوسکوپک پروسیجرز وغیرہ کرتا ہوں, تو اس میں اکثر جب تک ایک مریض پک جائے گا کوئی ایک جونیئر ڈاکٹر اسے دیکھ لے گا, وہ مجھے ریفر کرے گا کہ جی اب آؤٹ آف آورز یا رات کے وقت کوئی پروسیجر کی اس کو ضرورت ہے. کیونکہ یہ اسٹیٹسٹکلی پروون ہے کہ آؤٹ آف آور جتنے ایمرجنسی والے کام ہوں گے نا ان کی آؤٹ کم ہمیشہ تھوڑی سی پور ہوتی ہے ان ڈے لائٹ آورز, کیونکہ اس میں لوگ بھی زیادہ ہوتے ہیں, آپ کو سپورٹ بھی زیادہ ہوتی ہے اس طرح. لیکن جیسے آپ نے کہا کہ نائٹ کال تھی ہر رات کو آتی ہے, اور کیونکہ میں ایک نجی ادارے کے لیے کام زیادہ اس میں کرتا ہوں تو وہ تو پھر پیشنٹس کی وہ بھی بڑھ جاتی ہے ایکسپیکٹیشن کہ جی ہمیں رات کو ہی سینئر ڈاکٹر آ کے دیکھے, تو جانا بھی No, but you are open to that. Yes, this is part of the that's the requirement of your job, or yeah, it's like آپ کے اوپر ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا اگر پرائیویٹ ٹائم ہے تو اس کے اندر آپ کو کوئی, بیکاز یو نو آئی سین اے کپل آف یو نو پریکٹیشنرز جو بہت ہی لیڈنگ ڈاکٹرز ہیں, وہ ایک اپنے پرائیویٹ ٹائم میں کہتے ہیں کہ جی ہم نے اس ٹائم پہ کوئی کال نہیں لینی. یہ آپ جو آپ نے کہا نا دس از واٹ آئی سائنڈ اپ فار, اور جتنے انٹرونشنل جس طرح کارڈیولوجسٹ ہوتے ہیں, سرجن ہوتے ہیں, گیسٹرونٹرولوجسٹ ہوتے ہیں, دے ہیو ٹو بی آن کال. لیکن جس طرح ہم نے کہا نا کہ کچھ لوگ ایک سٹیج پہ جا کے دے ڈونٹ وانٹ ٹو بی پارٹ آف ایکیوٹ سیٹ اپ جسے ہم کہتے ہیں, یعنی کہ ایمرجنسی سیٹ اپ میں. وہ پھر جس طرح اپنے کلینک میں صرف 9 سے 5 یا 10 بجے تک کلینک کیا, اور بس وہ ان کے پاس کوئی نہ انہوں نے اس طرح فیسلٹی رکھی ہوئی ہے, نہ وہ اس طرح کسی ہسپتال کے ساتھ منسلک ہے کہ جی وہاں پہ وہاں جائیں. وہ پروفیسر کے درجے تک پہنچ جاتے ہیں. پروفیسرز تو بیچارے زیادہ آتے ہیں. آپ جب تک آپ ایکیوٹ ہاسپٹل کے ساتھ منسلک رہیں گے نا تو آپ بے شک پروفیسر ہو یا ہاؤس آفیسر ہو, آن کال رہیں گے, وہ آپ ایک کال تو آتی ہے پھر بھی اس کے باوجود بھی نہیں, وہ تو کال آتی ہے. اور ہاں گیسٹرونٹرولوجسٹ اس میں کبھی جھوٹ بولا اور وہ پکڑا گیا ہو؟ نہیں, کال پہ جو جھوٹ والا تو دیکھیں نا سیم ہو جائے گا. میں آپ کو ایک اور اینیکڈوٹ گھر سے آ رہی ہوتی ہے کال, اس پہ کبھی جھوٹ پکڑا گیا ہو؟ وہ تو ہمیشہ روز صبح. اچھا مردوں کے ساتھ ایک اور پرابلم ہے کہ اگر وہ کہیں باہر نکلیں اور فون کال بیوی کی آ جائے تو وہ پھر ادھر ادھر دیکھنے لگ گئے کہ بیوی نے کہیں مجھے دیکھ تو نہیں لیا. تو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ شاید وہ پرابلم ہو, اور خاص طور پہ بیوی اگر ورکنگ وومن ہو جس نے خود بھی باہر نکلنا ہو جانا ہو تو پھر زیادہ وہ ہوتا ہے خطرہ کہ وہ تو کہیں نہ کہیں ہو. اس کیفیت پر ایک قطعہ میں سنا دیتا ہوں. جی جی پلیز سر. کہ منہ پہ آتی ہے ناگواری سی, لب پہ اکھڑا جواب ہوتا ہے. منہ پہ آتی ہے ناگواری سی, لب پہ اکھڑا جواب ہوتا ہے. گھر سے بیگم کی کال آئے تو موڈ کتنا خراب ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب پھر آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں.
बेचारा और कुछ हुआ ना हुआ मेरी पटाई जरूर है। डॉक्टर साहब ने घर जो है मुझे लगता है सीधा नहीं जा रहा। ससुराल ही जाना पड़ेगा आज ज्यादा खुश होकर। वैसे मैं एक बात बताऊं, जिस तरह डॉक्टर साहब है ना, जिस तरह ओपनली ये सारी बातें मान रहे हैं, मैं आपको गारंटी से कहता हूँ एक्चुअल ऐसी सूरत हाल बिल्कुल नहीं। ये सर एंड में आपने ना मुझे बचा लिया। ये वो कहते हैं ना कि आखिर में आकर सारे पॉइंट्स मुखालिफ को देने के बाद आखिरी फैसला आपके हक में दे दिया। चलता रहे बेचारा। है दलीलें तेरे खिलाफ मगर, है दलीलें तेरे खिलाफ मगर सोचता तेरी हिमायत में हूं। बड़ी मेहरबानी है आपकी। लेकिन डॉक्टर साहब की वाइफ इज अ वेरी नाइस लेडी एंड शी हैज बीन आवर गेस्ट एज वेल, तो वो जो है आपकी हंसी से और खुशी से पता भी चल रहा है। अब डॉक्टर नदा से जानते हैं कि कभी ऐसा हुआ कि आपने कहीं जो है टालने की कोशिश की लेकिन टले नहीं, बल्कि प्रॉब्लमेटिक होगी सिचुएशन? एक ही दफ़ा हुआ, आई वाज विद अ फ्रेंड एट अ कैफ़े, तो वो शी वाज गोइंग, उसको कोई थोड़े प्रॉब्लम्स थे, वो डिस्कस करना चाह रही थी, तो किसी और फ्रेंड की कॉल आई एंड उसने कहा कि आज तुम्हें याद है कि मैंने कॉफ़ी के लिए मिलना था, तो मैंने कहा नहीं मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं घर पे हूँ। शी इज़ लाइक ओके लुक बैक। सो एम्बैरेसिंग, मैंने कहा इसने मुझे कहा था झूठ बोलने का। अच्छा, इस मामले में भी ना थोड़ा सा जेंडर डिवीजन जो है ना उसमें वेरिएशन है। ख़वातीन को ज़रा फील हो जाता है, या फिर वो ज़रा फील करवा रही थी कि हमने तुम्हें देखा था और तुमने हमारी कॉल नहीं ली ना, तो आज के बाद ना हमारी ये लिमिट्स हैं, ठीक है, वो उनके एक्शंस भी। और लड़के जानबूझ के एक दफ़ा कॉल अगर अटेंड नहीं की और पास खड़े हैं, फ़ोन नहीं उठा रहे हो, फ़ोन को देखकर साइलेंट करके साइड पे कर दिया, ऐसे करके बाद में बात करेंगे, देखेंगे भी ज़रा। गर्ल्स आर वेरी अकोमोडेटिंग। उसके बाद आपकी कोई दोस्ती खराब हुई? नहीं हुई? नहीं, गर्ल्स आर वेरी अकोमोडेटिंग। नहीं, हमने फोन ही नहीं उठाया। हम तो जाके पीछे जाके पहुंच के सर पे ऐसे करके फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे? क्योंकि इस मामले में एक बात आप 100% लिख लें, अगर आपको किसी नाजुक लम्हे में किसी लड़के दोस्त का फोन आ गया ना, है वो बेशरम इधर किधर ही। एग्जैक्टली। और उसने आपको पकड़ लिया है। आपने पकड़ लिया। वो कहते हैं ना सब पड़े जाने। सब पड़े जाने। वो कैफियत होती है जो तो अवॉइड करना ही हाँ, बेहतर जो हस्बैंड है उनके लिए ये आप अपने कैफियत है, दफ्तर या के दोस्तों दोस्तों के लिए। साथ खाना खा रहे हो और आपने उनको कहीं करवाया हो कि यार 4 दिन बाद नहीं 2 दिन बाद मैं बड़ा मसरूफ हूँ दफ्तर में, तो वो आपको देख लें अगर कहीं बैठा हुआ तो फौरन फोन करेंगे। हाँ अच्छा, तस्वीर भी व्हाट्सएप कर देते हैं। एग्जैक्टली, तस्वीर फौरन बनाएंगे, अब बंदा कॉफी पी रहे हैं, ये मेरी तस्वीर किधर है भैया, कितने बना के भेजी है। लेकिन ये चीजें अब हमारे जितने भी मेहमान हैं भरपूर जिंदगी जी रहे हैं, और बचपन, उसके बाद लड़कपन, और जिंदगी की सारी बहारें होती है ना, उनमें अब अप्स एंड डाउन्स आते हैं। तो जिंदगी में एक फेज होता है जिसे हम सबसे ज़्यादा याद करते हैं मानो कि काश हम अपने कॉलेज के ज़माने में वापस चले जाएं, जो कॉलेज के आगाज़ के दिन थे उसमें वापस चले जाएं, काश। तो क्यों ना कुछ ऐसा या समटाइम्स ऐसा होता है कि कहा ही जाता है कि हम बचपन में वापस चले जाएं, जो बेफिक्री का वक्त था उसमें वापस चले जाएं। अब हम अपने गेस्ट से जानते हैं कि उनको कौन सा वक्त याद आता है या उनके लिए कौन से वक्त की फैसिनेशन है। सिर्फ कुछ एक लोगों हफ्ते की के ये लिए। भी फैसिनेशन ये होती है कि मैं जल्दी जल्दी जो है वो बुढ़ापे की जिंदगी एंजॉय करूं, या कुछ की ये भी फैसिनेशन होती है दोबारा वो स्टूडेंट लाइफ आ जाए जिसमें ना तो कमाना पड़े ना तो टेंशन हो। क्योंकि एक हफ्ते के लिए अगर आप लोगों को एक चांस मिले, टाइम मशीन हो, तो किस अब एज आपको क्या ग्रुप में बताएं जाना कि चाहेंगे? स्टूडेंट लाइफ में सबसे ज्यादा टेंशन रिजल्ट की होती है, ना कमाने की फिक्र होती है, ना खर्च की। और स्टूडेंट लाइफ समटाइम्स बड़ी स्ट्रेसिंग होती है। सबसे अच्छी लाइफ है स्टूडेंट वैसे आपको अरुज स्टूडेंट लाइफ पे जाना पसंद करेंगे? मुझे कॉलेज हफ्ते लाइफ के लिए। स्पेशली, अब तो हम दोनों चूंकि एक इंटरनेशनल मीडिया फेलो भी हैं, मैं भी और आप भी, मुझे वो वाला टाइम जो है ना, जब मैं पढ़ भी रही थी, काम भी कर रही थी, That was amazing. तो आई वांट टू गो बैक टू दैट फेज ऑफ लाइफ के जिसमें स्टूडेंट लाइफ भी आप इंजॉय कर रहे हैं और आप प्रोफेशनल लाइफ भी इंजॉय कर रहे हैं। क्योंकि मेरे प्रोफेशनल करियर का बिल्कुल वो आगाज था, तो मुझे दोनों चीज़ें मैं सीख रही थी और पॉकेट मनी भी मिल रही है, सही पॉकेट अच्छी मनी भी मिल रही थी और बड़ी अच्छी मिल रही होती थी कि लोग आके कहते थे कि इतनी मनी आप अगर मुझे दे दें, मैं आपको, हालांकि वापस नहीं करते, हम आपको चंद दिनों में वापस कर देंगे। तो आप इस काबिल होते थे कि उस टाइम पे आप बड़ा अच्छा उनको फील होता था। पैसे देते थे और बड़े सीनियर्स को भी जिनमें स्टूडेंट्स होते थे। तो मैं, चूँकि मेरी जो स्टडीज़ हैं वो जर्मनी की हैं, तो मैं उस टाइम को बड़ा मिस करती हूँ, यूनिवर्सिटी लाइफ को, और उसके बाद फिर अपने मीडिया लाइफ को, क्योंकि ये Career वो का टाइम start था जो था। कि मैं सीख रही थी और मैं, अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छा सीखा भी।
اور پھر کمیونٹیز سے آپ ملتے ہیں, آپ ڈائیورسٹی جو آپ کو ایک نظر آتی ہے ڈفرینٹ نیشنلز میں, آپ اس کے مطابق سیکھ رہے ہوتے ہو. میں نے جرمنی جانے سے پہلے میرا چونکہ اسکالرشپ تھا تو میں نے یہ کہیں پڑھا تھا کہ آپ کتابوں سے اتنا علم حاصل نہیں کرتے جتنا آپ غیر ملکی کمیونٹیز سے مل کے تو آپ علم حاصل کرتے ہیں. تو میرا وہ ٹائم جو ہے دیٹ واز اے ویری آئیڈیل لائف ٹائم فار می. آئی آلویز اڈور دیٹ ٹائم. وہ بے فکری کی نیندیں اور ویکینڈ پہ سائیکلنگ اینڈ یو نو رائن بوٹنگ اور وہ سب, تو آئی ایکچولی مس دیٹ فیز آف لائف. ڈاکٹر صاحب ایک ہفتے کے لیے کس ایرا میں واپس آئیں گے, دوبارہ جینے کا موقع ملے ایک ہفتہ, کون سا ٹائم؟ ایکچولی میں ذرا تھوڑی وہ بات کرنے لگوں جو شاید جب بھی یہ عیدین آتی ہیں نا تو ہمارا جو ناسٹیلجیا ہے وہ ہمیں اپنے مرحوم والدین کی طرف سچی باتیں لے جاتا ہے. 1982 میں میرے والد صاحب فوت ہوئے, 2009 میں میری امی جان فوت ہوئی. تو میں تو یقیناً چاہوں گا کہ میں اس ایرا میں اڑ کے واپس چلا جاؤں کہ جس میں میں اپنے والدین کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں. کیا خوبصورت بات. سب سے زیادہ خوبصورت وقت ہی زندگی کا وہ ہوتا ہے پیرنٹس کے ساتھ. اور میں کہتا ہوں وہ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں جو آج اپنے والدین کے ساتھ بلا شبہ زندہ ہیں, اور وہ کتنے بد نصیب ہیں کہ جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ہیں اور وہ بس انہیں یاد کر کے دل ہی اللہ پاک سب کے والدین کو غریق رحمت اللہ تعالیٰ نہیں, بد نصیب وہ بھی نہیں ہے, اٹس اے ریالٹی آف لائف کہ ایوری ون ہیز ٹو ڈائی. تو ان کا ٹائم تھا وہ چلے جن کے پیرنٹس موجود ہیں اور ان کی خدمت نہیں کرتے اور ان کو گھروں سے نکالنے کا سوچتے ہیں. وہ بدقسمت لوگ ہیں جو گھر میں برداشت نہیں کر سکتے ماں یا باپ. حالانکہ ان کی برکت ہوتی ہے, جتنے آپ کے گھر میں بزرگ ہوتے ہیں, آپ کے ارد گرد بزرگ ہوتے ہیں, ان کی برکت ہوتی ہے. ڈاکٹر ندا آپ نے کہا جانے, یہ تو ابھی بھی چھوٹی سی ہیں, کیا پتا ڈاکٹر ندا کا دل چاہتا ہوں میں بڑی ہو جاؤں. ڈاکٹر عثمان بچے کہہ رہے ہوتے ہیں آج کل کہ جب میں چھوٹا تھا نا 4 سال کی بچے کہتے ہیں جب میں چھوٹا تھا. ہاں میرا بیٹا کہتا ہے وہ اپنی ایج کے لوگوں کو وہ بچہ کہتا ہے کہ وہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں, اور خود کہتے ہیں جب میں چھوٹا تھا میں نے کہا آپ ابھی بھی چھوٹے ہیں, آپ کے دادا ابو نہیں ہیں ہمارے. تو ڈاکٹر ندا میڈیکل کالج کے بعد ڈیفینیٹلی ہاسٹل یس اٹ واز نائس. حالانکہ وہ ٹائم بڑا ٹف نہیں ہوتا, پڑھائی شروع کا فرسٹ ایئر تھوڑا ٹف ہوتا ہے, پھر آپ ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, آپ کی فرینڈز بن جاتی ہیں, بہت بس ایک پڑھائی کی ٹینشن ہوتی ہے اور کسی چیز کی آپ کو پروفیسرز ان کا مذاق اڑانا, ٹائمنگ, شیڈیول, کون سے چور راستے ہیں کون سے نہیں ہیں, سب آپ کو پتہ چل جاتے ہیں. وہ جو فنکشنز ہوتے تھے ان میں پارٹیسپیشن, اٹ واز جسٹ این امیزنگ ٹائم. اور ابھی بھی the way I look at my life now at the moment, اللہ کا شکر الحمدللہ I'm very happy with it. ماشاءاللہ. اور ہاسٹل میں ایک اور اچھی بات ہوتی ہے کہ 1 سال کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے کہ کون سے لوگ ہیں جو ہماری ٹائپ کے ہیں اور کون سے لوگ ہماری ٹائپ کے نہیں ہیں. 1 مہینے میں پتہ چل جاتا ہے, وائبز آپ کی جو ہے نا میچ کر جائے تو پھر مزہ آتا ہے. ڈاکٹر عثمان کس وقت میں آپ واپس جانا چاہیں گے 1 ہفتے کے لیے؟ اچھا میں یہ یاد رکھیے گا آپ نے واپس گھر بھی جانا ہے, میں یہی سوچ رہا ہوں اس وقت سے لوز شاٹ نہیں کھیل لی. کنگ ایڈورڈ سے میں پڑھا ماشاءاللہ. لوگوں کے زمان میں وہ ہوتا ہے ایک امپریشن کہ جی بہت پڑھنے والے لوگ بہت زیادہ, تو میں شاید کہوں گا کہ انہوں نے مجھے نظر بٹو کے طور پہ شاید لیا ہوا ہوگا. لیکن اینی ویز تو ہم ہے نا 9ویں سے والدین نے کہنا چکا بیٹا یہ پڑھ لو, سال کر لیں گے, 10ویں پڑھ لو, پھر زندگی 2 سال ہے, 12ویں ہو گئی, اللہ کے چلو قسمت سے ہم پہنچ گئے. اور والد صاحب نے اس کے بعد آئی ول گیو ہم کریڈٹ کہ انہوں نے اس کے بعد مجھے نہیں کہا کہ بیٹا اب پڑھ لو کچھ نہ کچھ, اور لیکن شاید انہوں نے سوچا کہ خود ذرا ہو گیا ہوگا ذرا سمجھدار, اب پڑھ لے گا. لیکن میں نے بھی پورے 5 سال جو ہے نا ان کو اس بات سے مقرر نہیں دیا. انہوں نے کیونکہ انہوں نے مجھے کہا پڑھ لو, اور نہ میں نے پڑھائی کے قریب جانے کے, بس ہم نے ہوتا تھا جی امتحان پہلی اٹیمپٹ میں پاس ہو جانا چاہیے, باقی خیر ہے. اور یہ بڑی ضرورت بات ہے, کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے جو ہاسٹلز ہیں وہاں پر بھی یہ جیسے ڈاکٹر ندا کہہ رہی تھی کہ ہاسٹل لائف کا جو چارم ٹوٹلی ڈفرینٹ اٹ از. اور میں خواتین کے ساتھ تو ریلیٹ نہیں کر سکوں گا, لیکن میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں جو بوائز ہاسٹل ہوتا ہے نا وہ ہاسٹل نہیں ہوتا, وہ آپ کی بکرا منڈی ہی ہے. وہ بے شک رات 12 بجے ہو یا صبح 3 بجے ہو, وہ ایک ماحول اور جو ریزیلینس آپ کو
सिखाती है ना शायद हॉस्टल Hostel लाइफ, life. वो आपको जिंदगी इतना, मैं शायद अगर सोचूं तो टीचिंग लाइफ और जो पढ़ाई वाला इतना ज्यादा ना याद मुझे सीखा हो जो हॉस्टल लाइफ ने सीखा, जैसा आपने कहा कि लोगों को पता लगना चाहिए होता है, और इतना सख्त हमारे तो, क्योंकि अब गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं ये, तो उनमें तो जी किसी दिन वॉशरूम की लाइट कोई उतार के ले गया, टुकिया उतार के ले गया, हम शावर ले रहे होते थे इमरजेंसी लाइट लगा के, पानी नहीं है, पानी नहीं है। 4 दिन पानी नहीं है. पानी नहीं आ रहा, और लेकिन दैट एक्सपीरियंस वाज सो डिफरेंट. और सोशल मीडिया भी नहीं था कि हम प्रॉब्लम बता सकें, उसको बताना कि हम वी वर पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम, वन ऑफ द क्रिएटर्स ऑफ द पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम. तो इसलिए And that's where I learned cooking even. बड़े अजीब तरीके की कुकिंग्स वहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स कर करके बहुत जो है, ज्यादा. हाँ जी. हमें छेड़ जाना किसी को. अच्छा, लड़कियां तो हॉस्टल में चले कुकिंग कर लेती हैं, लड़के जो लड़के भी करते हैं. में वो कुकिंग करते लड़के हैं. मेस वालों से लड़ाई कर लेते हैं. अच्छा, कुकिंग नहीं करते. तो बस, तो वो तो आपको कोई जिंदा ना रहने दे. अच्छा सीरियसली? नो नो, वहाँ पे जो होते थे स्टूडेंट्स नहीं, वो तो हम कहते लोग थे तो हमने खुद करते ये थे बनाया, हमने कहने में क्या जाता है, कहने में क्या जाता है. खुद बनाने वाला काम नहीं, ऐसा कुछ नहीं Nada होता. is like my whole life is a lie. नहीं, जो कह रहे हैं ना, अब हमें जो घर से जो जाते हुए कोई मोहब्बत में वालिदैन या अम्मी कोई बना के अगर कोई साथ दे देती पंजीरियाँ दे देती थी, वो तो पहले दिन ही खत्म. वो तो मिलती थी एक हफ्ते के लिए, महीने नहीं, के लिए वो तो इस्तेमाल नहीं कर रहे होता था हैं, कुछ. वो तो पहले दिन खत्म. घर से उसके जो बाद जाता हम था वो पहले दिन. फारिग हो गए. और जो लेके आया होता है उसे कहते थे घर से आ रहे हो ना, खा के आए हो. खा ये के तो आए हो. ये हमारा और हमारे हिस्से में वो ऑनेस्टली नहीं आता था, सीरियसली नहीं आता. क्योंकि घर से खा के आते हैं तो उस टाइम पे तो वो मिलता नहीं है, तो एक जिसके बड़ा घर में गोल्डन बनता टाइम होता है. जिसके घर में बनता है उसके लिए तो अवेलेबल है ना. हाँ, जाहिर सी बात है. अच्छा सोबिया, कौन सा ऐसा अगर टाइम फ्रेम हो लाइफ का जिस पे आप वापस जाना चाहती हैं जस्ट फॉर 1 वीक? I had always been an over ambitious person since like my childhood. तो मुझे तो लगता है कि मेरा जो भी टाइम था ना वो दैट वाज द बेस्ट टाइम. मुझे हमेशा से अपना प्रेजेंट अच्छा लगता है. जब मैं छोटी भी थी उस वक्त भी मुझे लगता था कि दिस इज़ द बेस्ट टाइम, और उसमें वही था कि हमेशा से आई वाज सो पैशनेट अबाउट जो कुछ भी किया उसके बारे में मुझे बहुत ज़्यादा लग के किया. एंड देन फिर उसके बाद आई वॉज नॉट ओनली, मैं इस प्रोफेशन में तो ये क्लिक कर गया, आई वॉज अ डिज़ाइनर, आई वॉज एवरीवेयर. सो स्टिल अब आप देखें कि माशाल्लाह आई रूल्ड द इंडस्ट्री फॉर 25 years, बट अभी भी मुझे ये लगता है कि अगर मैं कुछ भी करूँगी तो वो मेरा बेस्ट टाइम होगा. और Amazing, मैं आई एंजॉय माई लाइफ फुल. और इसके पीछे पैशन है कि जो भी करें. I had always been very passionate about my career, about my whatever I do. मुझे उसको मैं enjoy करके करती हूँ. That's I amazing. still do. तो अब डॉक्टर अजीज फैसल साहब से हम दरख्वास्त करते हैं, डॉक्टर साहब ज़रा कुछ ऐसा कलाम कि हमारे नाज़रीन सुने और उनके चेहरों पर एक दफ़ा फिर मुस्कुराहट आ जाए और वो उस हंसते हंसते बगैर वॉक किए गोश्त हजम हो जाए उनका और वो दोबारा से खाने के लिए तैयार हो जाए. जी दुरुस्त, लेकिन मेरी अपने नाजरीन से ये गुजारिश है कि बहरहाल इस उम्मीद पे ज़्यादा गोश्त ना खाएं कि डॉक्टर अजीज़ फैसल को हंसा कर उन्हें हजम करना पड़े. बहरहाल मैं कलाम सुना देता हूँ कि उसका महबूब हैक हो गया है. हैक हो गया है, हैक हो गया है. हाईजैक का सुना था, वाह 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 वाह. साइबर किस्म का महबूब है, हैक हो गया. हो गया. हम डिजिटल ज़माने में रह रहे हैं, जाहिर बात है इसमें इस तरह की साइबर क्राइम्स होंगे कि उसका महबूब हैक हो गया है, दिल पे उसके अटैक हो. अरे वाह, क्या बात, आ गया क्या साइबर बात. अटैक. ये नायाब किस्म का हार्ट अटैक है. साइबर अटैक. उसका महबूब हैक हो गया है, दिल पे उसके अटैक हो गया है, और पाउडरों सुर्खियों से वो मुखड़ा रफ्ता रफ्ता ब्लैक हो गया. अरे वाह वाह वाह. ये बड़ी गलत बात की है. मेरे से आगे चलते जा रहे हैं अभी. नहीं ये कोई वापस डॉक्टर साहब पे आ जाए, आपकी मेहरबानी. गेट पर उसके सांप बैठा था. अच्छा. गेट पर उसके सांप बैठा था, कैस कूचे से बैक हो गया. वाह वाह वाह. क्या बात है. वाह. कैस Reality कूचे से बताइए. बैक हो गया है, और फिर अब आपके लिए नहीं है And we are back. कि अब वो बीवी से भी नहीं डरता. ये आपके लिए नहीं है. So we are not back. Just अब वो शेर सुने सर,
اب وہ بیوی سے بھی نہیں ڈرتا, اب وہ اتنا کریک ہو گیا. کیا بات, This is the best one. اگر ان کے لیے نہیں ہے نہیں, یہ وہ کہہ رہے ہیں فیوچر, آپ نے پوچھا نا کہاں جانا چاہیں گے, میں اس ٹائم پہ جانا چاہوں گا. اب وہ بیوی سے بھی نہیں ڈرتا, اب وہ اتنا کریک ہو گیا ہے. جو ہمارے پروگرام کا اختتام ہے نا وہ بڑا ریئلٹی بیسڈ آشار پہ آپ نے کیا, لیکن ایٹ دا اینڈ جو ہمارے معزز گیسٹ ہیں جنہوں نے اپنی عید ہمارے ساتھ سیلیبریٹ کی ہے, عید کی خوشیاں ہمارے ساتھ بانٹی ہیں, ایک ایک پیغام آپ کی جانب سے. میں سمجھا کہ ہمیں عیدی دے کے جائیں, ہمیں عیدی دے کے جائیں. بھائی رضوان, یہ تو آپ کو سب کو عیدی دینی چاہیے. Exactly. This is what I سب سے was چھوٹا ہوں. actually expecting کہ عید کے دن ہم اپنے سارے کام چھوڑ کے, فیملی چھوڑ کے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پہ مانور اور رضوان کے ساتھ عید منانے آئے, تو شاید ہمیں عید ہی ملے گی. لیکن ہم تو وہ ہیں جو میری کہتے اپنی ہیں نظر رضوان کی طرف ہے ہم کہ تو وہ ہیں شاید جو کہتے ہیں کہ آ رہے ہو تو کیا لا رہے ہو, جا رہے ہو تو کیا دے کے جا رہے ہو. کوئی پیغام دینا چاہیں گے عید کے حوالے سے؟ بس یہی کہ خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, جج مت کریں لوگوں کو, جسٹ بی ہیپی ود یور سیلف, ود ادرز. دوسروں کی سکسیس پہ خوش رہیں, جیلسیز چھوڑیں, ہیو این اوپن ہارٹ, اوپن مائنڈ. اور جب تک آپ کے ماں باپ حیات ہیں ان کی خدمت کریں, بیکاز جب وہ نہیں ہوتے تو پتہ چلتا ہے کہ ان کا ہونا کتنا ضروری ہوتا ہے آپ کی لائف میں. اینڈ جسٹ اسپریڈ ہیپینس ایوری ویئر. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. ڈاکٹر عثمان, ڈاکٹر صاحب تو 2-4 نسخے ہی بتا دیں گے. ڈاکٹر صاحب کوئی اجوائن کے ساتھ نمک ڈال کے کھانا ہے. میری دکان نہ بند کریں. بڑی کڑوی باتیں کریں گے, گوشت کم کھانا. نہیں دیکھیں, وہ ڈاکٹر کا کام ہے آپ کو مشکل ٹارگٹ دے دینا تاکہ آپ وہ کر نہ سکیں, تاکہ ڈاکٹر کی غلطی نہ ہو. نہیں, اس موقع پہ میں ایک چیز ضرور کہوں گا, ایک تو سب پاکستان کو عید مبارک. اور ہمارے ہاں نا جنرلی ایک گلومینس کی فیلنگ اب بہت پھیلائی جاتی بھی ہے, کچھ لوگ اس کو اپنا بزنس بھی بناتے ہیں, اور اس کے ہمارے نا سیوک سینس ختم ہوتی جاتی ہے اس کی وجہ سے, جس میں ہم نے دیکھا کہ جی بڑی بڑی گاڑیوں میں سے لوگ شاپر باہر پھینک رہے ہیں, گندگی کر رہے ہیں. جس طرح یہی ہم 4-5 لاکھ روپے کا ویڑا خرید لیں گے, لیکن اس کو ڈسپوز آف کرنے کے لیے تھوڑی ہمت بھی نہیں کریں گے. تو ہم نا ہمیشہ دیکھتے رہتے ہیں اپنی حکومتوں کی طرف, اور اس طرح ہمیں نا اپنے اندر انڈیویجول لیول پہ اگر ہم آج کے دن یہ تہیہ کر لیں کہ انڈیویجول لیول پہ میں کیا کروں, آپ بالکل چھوٹی چیزیں کریں. جو راؤنڈ اباؤٹ ہے اس کا فل خیال رکھیں, جو یو ٹرن نہیں ہے وہاں سے یو ٹرن. میں اپنی ذات کے لیے کیا کر سکوں. ہم دیکھیں, ہم 22-23 کروڑ کی عوام ہے, ہم ہر بندہ صرف اپنا ایک چھوٹا سا کام سیدھا کر لے تو انشاءاللہ یہ گلومینس بھی ہٹ جائے گی. اسی طرح ہم ہنستے کھیلتے بھی رہیں گے اور پراسپیرٹی بھی انشاءاللہ. صوبیہ کیا کہیں گی؟ I feel کہ live and let live. There should not be any negativity around us, and if we feel کہ there are negative people یا negative energy ہے, so we should away from it. اور I think محبت پھیلائیں, اور jealousies like she said کہ jealousies جو ہیں ان سے stay away from all the jealousies, اور پیار کریں اور پیار پھیلائیں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. عروج, میں نے 2-4 دن پہلے ہی کہیں پڑھا تھا, ایک افریقن کوٹ تھا. لوگ زیادہ تر رومی کے کوٹس تو پالو کولیو کے کوٹس وہ سب کوٹ کرتے ہیں, بٹ دیٹ افریقن کوٹ ایکچولی ٹچڈ مائی ہارٹ اینڈ سینٹیمنٹس. تو میں وہ ضرور آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرنا چاہتی ہوں, اور پورے پاکستان کے ساتھ بھی عید کے موقع پہ. ڈو ناٹ ٹرائی ٹو سنک این ادرس بوٹ, جسٹ سی ہاؤ اسپیشیس اوشین, کہ اتنی کیپیسٹی ہے اوشین کے اندر کہ وہ آپ کی بوٹ کو بھی رکھ سکتا ہے اور باقیوں کی. تو جو پازیٹیوٹی ہے, بینگ آپٹمسٹک از اے گریٹر بلیسنگ دین این ادر بلیسنگ. تو جو آپ کا آپٹمزم ہے, جو آپ کی پازیٹیوٹی ہے اپنے کنٹری کو لے کے, اپنے لوگوں کو لے کے, اپنے اداروں کو لے کے, اس کو ڈم نہیں ہونا چاہیے. وہ ایک شمع جو ہے اپنے ملک کی محبت کی, اپنی فورسز کی محبت کی, اپنے اداروں کی محبت کی, وہ کبھی بجھنی نہیں چاہیے. بالکل. تو اسٹے پازیٹیو اینڈ ویٹ فار دا گڈ, اینڈ لیٹ می پرومس یو, اگر آپ مینیفیسٹ کرتے ہیں نا پازیٹیوٹی کو, تو پازیٹیوٹی ہیپنس. ایگزیکٹلی جیسا گمان کرو گے ویسا ہونا شروع ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب,
جی میں ایک ریسرچ میں ہم کہتے ہیں ہالو ایفیکٹ. اچھا انسان جو ہے نا وہ خوبیوں اور خامیوں سے مل کر بنا ہے, لیکن وہ سائیکالوجی یہ کہتی ہے کہ بھلے آپ کی شخصیت کے اندر خامیاں ہوں, وہ تو نیچرل بات ہے, لیکن آپ اپنی شخصیت کے اندر کوئی ایک ایسی بڑی خوبی وہ اپنے اندر پالیں کہ جو آپ کی ساری خامیوں کو ہڑپ کر جائے. واہ زبردست Very زبردست. اور اسی طرح اس کے الٹ کہ آپ کے اندر اللہ نے بہت ساری خوبیاں رکھی ہیں, تو خدا نخواستہ آپ نے کوئی اپنی شخصیت میں ایک ایسی خامی پال لی, تو وہ ایسی خامی مت پالیں جو آپ کی ساری خوبیوں کو ہڑپ. بالکل, بہت امپورٹنٹ, بہت امپورٹنٹ. بہت شکریہ ہمارے تمام موزز گیسٹس کا جو آئے, انہوں نے عید کی خوشیاں ہمارے ساتھ بانٹی, اور اسی طرح جو ہے آپ کے لیے بھی ہم دعا گو ہیں کہ آپ کی جو عید کی خوشیاں ہیں ان میں مزید اضافہ ہو, اپنوں کے ساتھ, اپنے پیاروں کے ساتھ آپ بھی عید کی خوشیوں کو دوبالا کر سکیں. آپ کے پروگرام سے اتنا ہی جی, اور پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے بھی اور صبح پاکستان عید ایسار ٹیم کی جانب سے بھی آپ کو ایک دفعہ پھر بڑی عید کی بڑی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں. اپنی میزبان ماہنور قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.